औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़िम मलिक आपके साथ मरहबा रमज़ान स्पेशल रमज़ान ट्रांसमिशन। और हम रमज़ान का महीना बहुत ही अच्छे तरीके से गुजार रहे हैं और अच्छी बात ये है कि हमें बहुत सी चीज़ों का इल्म भी होता चला जाता है। हम तो कहते हैं कि जब आप डेली रूटीन में एक चीज़ को देख रहे होते हैं कि जिस तरह इस्लामिक प्रोग्राम्स बहुत सारे आ रहे हैं, हम दीन के हवाले से बात कर रहे होते हैं, हम आपको हर चीज़ दीन से रिलेटेड बताते हैं क्योंकि हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रह रहे हैं। तो हमारे टेलीविज़न में भी ये चीज़ें जो हैं इनको ज़्यादा से ज़्यादा दिखाना भी चाहिए और ताकि लोग अपने दीन से जुड़े हुए रहें। अच्छा, कई ऐसी बहुत सारी चीज़ें भी होती हैं जिस तरह हम ये देख रहे हैं कि ड्रामाज़ हैं या आपके जो है प्रोग्राम्स हैं, उनमें कहीं ना कहीं हमें रिलेट ज़रूर दीन को करना चाहिए। मॉर्निंग शोज़ होती हैं, हमेशा वो इस्लामिक सेगमेंट ज़रूर रखते हैं। इसी तरह कोई सेगमेंट्स, कोई बातें दीन की ज़रूर होनी चाहिए ताकि हम हमारे ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो हम अपनी तरफ से तो पूरी करें ना, कम अज़ कम। तो ये हमारे ऊपर बड़ी जिम्मेदारियाँ हैं। हर डेजिग्नेशन, हर जगह पर जिम्मेदारी। हमारे एक बहुत अच्छे जानने वाले हैं, उनका अपना क्लिनिक है ना, तो वो हमेशा हर सुबह जो है ना वो अपने स्टाफ के साथ ना कम अज़ कम 10-15 मिनट के लिए वो अच्छी और दीन की बातें वो आपस में ज़रूर करते हैं ताकि जब वो पूरे दिन में अपने लोगों से जब वो मिलें, मुलाकात करें, जब वो उनके पास जो है उनके क्लिनिक में आते हैं, मरीज़ आते हैं, तो उनके साथ वो इतना अच्छा सलूक रखते हैं तो क्योंकि उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत सारी उनको अंडरस्टैंड कर लेते हैं। इसी तरह ही हमारे यहाँ पर भी हम जिस तरह गाइडलाइन जब दे रहे होते हैं तो हम यही कहते हैं कि ह्यूमैनिटी, इंसानियत, कोई आप अगर कोई मिस्टेक भी कर लें, क्लाइंट को कोई चीज़ पसंद नहीं भी आए, आई डू मेकअप्स, तो मैं वहाँ पर वो मेरे जो जितने भी वर्कर्स हैं वो फिर एहतियात करते, ख्याल रखते हैं। हमारा दुआ का एहतमाम ज़रूर होता है। मैं कहती हूँ देखो, चाहे आप जितना भी कमाओ, आपके पास जितने भी आपके पास क्लाइंट्स हैं, पर ये दुआ का एहतमाम ज़रूर होना चाहिए ताकि अल्लाह से हम जो है उनका शुक्र भी अदा करें और जो है हम अल्लाह से और मांगे भी, क्योंकि मांगने में अल्लाह से वो तो इतना बेनियाज है, वो तो आपको क्या नहीं दे सकता। आपने मांगना है, कह कर तो देखें, वो पूरा करेगा, ये यकीन के साथ। अगर आप यकीन रखेंगे तो आपके सारे काम हो जाएंगे जी। और यहाँ पर हमें अच्छे काम भी बेसिकली करना ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने जो अहकामात दिए हैं हमें, उसमें इंसानियत की खिदमत बहुत अहम है और वो है, देखें KFC भी ये काम अंजाम दे रहा है। KFC ने अपना पूरा साल यानी 365 डेज़ जो हैं वो फलाई सरगर्मियों के वफ़ कर दिए हैं। KFC का प्लेटफॉर्म मिटाओ भूख, जिसके 3 सतून हैं, एजुकेशन, डाइवर्सिटी एंड इंक्लूशन। तो आप ये देखिए कि ये जो फलाई काम एजुकेशन देने का, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इससे माशरा जो है वो अच्छाई की तरफ जाएगा। अच्छा, और इसके साथ ही KFC ने जो क्विज प्रोग्राम शुरू किया है, तो कल का जो सवाल है उसका आज हम जवाब देखते हैं और देखते हैं कि विनर्स कौन है। विनर्स को बहुत बहुत मुबारकबाद और आज का KFC का सवाल भी सुनते हैं। जी, सवाल का जवाब आप दीजिएगा। कॉन्टैक्ट नंबर आपको हम दिखा रहे हैं, आप इसी कॉन्टैक्ट नंबर पर ज़रूर जो है वो अपना जवाब भेजें। अच्छा जी, इसके साथ ही अब हम बताएंगे वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क के हवाले से। कराची का सबसे करीब एडवेंचर वाटर पार्क, बेहिसाब वाटर स्लाइड्स हैं यहाँ पर, खाने के लिए बेहतरीन एहतमाम भी है। इनका भी ज़बरदस्त क्विज जो है सेशन चल रहा है। तो कल का जो सवाल था उसके देखते हैं आज विनर कौन है। बहुत बहुत मुबारक हो और विनर को मिलेगा वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क की जानिब से 1 लाख रुपए की मेंबरशिप गिफ्ट पे जी। और एक और इनका सवाल, जो आज का सवाल है, वो भी देख लेते हैं। जवाब अब आपने देना है, कांटेक्ट नंबर शेयर कर चुके हैं और देखते हैं कि कल इस जवाब के विनर कौन होंगे। ओके जी, अब हम यहाँ पर आपको बताएं कि जो हमारे जो मेहमान आएंगे उनके लिए गिफ्ट हैम्पर कौन दे रहा है। हर कतरा एक दास्तान गुलपोश, यादों की खुशबू मोहब्बत के साथ। गुलपोश इज़ अ ब्रांड नेम, इट्स अ परफ्यूम, इट्स अ वंडरफुल परफ्यूम। और इसके साथ ही मलका आलिया बाय लाल किला एंड अंदाज की जानिब से भी गिफ्ट हैम्पर जाएंगे हमारे मेहमानों के लिए। और साथ ही आपको ये बताएं कि आज जो हमारा टॉपिक है वो है माशरे के हकूक, जिसमें बात करेंगे डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद अहमद कादरी साहब, इस्लामिक स्कॉलर हैं। तो हम जाएंगे भी ब्रेक की जानिब, ब्रेक के बाद पॉडकास्ट के बाद किचन के बाद इफ्तार लाउंज। लेकिन अभी हम आपको सुनवाएंगे नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदीने
سے بلاوا. جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں مرحبا رمضان میں، اور باری ہے پوڈ کاسٹ کی. پوڈ کاسٹ میں آج ہم بات کرنے والے ہیں اور جو بہت ہی اہم سبجیکٹ ہے معاشرے کے حقوق کے حوالے سے. معاشرے کے حقوق بہت زیادہ امپورٹنس اس لیے بھی کہ ہم جتنے بھی حقوق پہ ہم بات کرتے ہیں، جتنی بھی چیزوں پہ ہم بات کرتے ہیں، ہم جب ہم بات کرتے ہیں بہتری کی، جب ہم بات کرتے ہیں انصاف کی، جب ہم بات کرتے ہیں احساس کی، یہ سب چیزیں جب آتی ہیں تو آتی ہیں معاشرے پر. اور معاشرے پر آتی ہے، جب معاشرہ اچھا ہوگا تو آپ یہ سوچیں کہ آپ سب کی زندگی ہے، کیونکہ جب ہر چیز بہتر ہو جائے گی تو آپ سوچیں ایک ایک انڈیویجول کی زندگی جو بہتر ہوگی. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر محمد احمد قادری صاحب، جو اسلامک اسکالر بھی ہیں اور ماہر سماجی علوم بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ. آج ہم معاشرے پر بات کریں گے. جی بالکل معاشرے پر بات کر رہے ہیں، اور ٹھیک. بہت اہم اس لیے ہے کہ اگر ہم جتنی بھی ہم کہتے ہیں نا ہم نے باتیں کی ہیں پورے شو میں، جتنی بھی ہم ٹاپکس لے کر آئے ہیں، اس کے نچوڑ میں یہی ہوتا ہے کہ ہمیں اپنی زندگیوں کو بہتر کرنا ہے. بالکل سب کی زندگی بہتر، معاشرے میں آپ کی زندگی بہتر. سو وی ریئلی ہیو ٹو ٹیک کیئر آف ایوری ون. سوسائٹی کا خیال رکھنا ہے. تو اس میں کیا کیا جز آئیں گے؟ پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ اسلام کیا کہتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں یہ جو معاشرہ ہے نا، اس کے بہت سارے کمپوننٹ ہیں جو معاشرہ بنتا ہے، اور اس میں مرکزی کمپوننٹ خاندان یا آئلی زندگی یا کنبہ، یہ مرکزی زندگی اور مرکزی رویہ اور مرکزی طور پر پورے معاشرے کی اکائی ہے. اب یہ جو خاندان بنتا ہے، پہلے تو اس کو دیکھیں کہ یہ خاندان بنتا کیسے ہے. وہ قرآن کریم میں آیت ہے جس کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک جان سے پیدا کیا اور پھر اس سے جوڑے بنائے، اور پھر بہت سارے مرد، بہت ساری عورتیں یا بہت سارے لوگ پیدا کیے گئے. تو یہ سب کیوں ہے؟ یہ سارا نظام زندگی جو بنایا گیا یہ تقویٰ کے لیے ہے، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کریں، پاکیزہ زندگی گزاریں. تو پتہ یہ چلا کہ اس جوڑے کو جو پیدا اللہ نے کر دیا، مرد اور عورت کو، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ جائز طریقے سے ایک دوسرے کے رشتے میں بندھ جائیں اور نکاح کے ذریعے اپنے خاندان کو بڑھاوا دیں، اور ہر برائی کو اور خرابی کو اور اس عمل کو جس کو اسلام نے برا سمجھا ہے اس سے انسان دور رہے. اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ حدیث حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جس کا مفہوم بیان کرتا چلوں کہ تم اگر کسی عورت کے حسن کو دیکھ کر اس سے شادی کرو تو اس کا حسن تو کبھی نہ کبھی زائل ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. پھر اگر کسی کے دولت کو دیکھ کر کرو تو وہ دولت ختم بھی ہو سکتی ہے. ہاں، اگر کوئی ایسی عورت جو کان چھدی ہوئی ہے اور رنگ کالا ہے، حبشیہ ہے، لیکن وہ تقویٰ کی منزلوں پر ہے، پاکیزہ ہے، تو اور وہ کنیز ہے، تو اس سے نکاح کرنا بہتر ہے. تو پتہ چلا کہ ظاہری چیزوں کو دیکھ کر بہت سارے لوگ جو آج نکاح کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی شادی ہو گئی، بڑا اس کے دھوم دھام بھی ہوتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا اس کی تیاریاں ہوتی ہیں، کہاں کہاں تک وہ چیزیں چلتی ہیں. ہم سے بہتر آپ لوگ جانتے ہیں سب لوگ. آئلی زندگی جس کو کہتے ہیں فیملی لائف، اس کو اسلام نے بہت فوکس کیا ہے اور بہت توجہ دی ہے. وہ تمام طریقے جو انسان کو غلط راستوں پر لے کر جاتے ہیں، دین اسلام نے مکمل طور پر اسے حرام قرار دے کر اس طرف جانے والے کو گناہ گار قرار دیا ہے. اور وہ جو حدیث میں نے بیان کی ہے اس کا مفہوم کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس متقی عورت کو اہمیت دی ہے جس کا رنگ کالا ہے، کان چھدے ہوئے ہیں، لیکن چونکہ تقویٰ ہے، پاکیزہ ہے وہ، تو پاکیزہ تو وہ بھی ہوگی جو حسن والی ہے، لیکن دیکھنے والے کی نیت میں یہ کہ تقویٰ والی عورت جو ہے وہ مجھے چاہیے. ظاہری حسن پر جو کہ فنا ہونا ہے اس پر کیا توجہ دینی. تو جو آپ شادی کرتے ہیں اس سے کیا اصول نکلتا ہے اس حدیث سے؟ کیونکہ معاشرے کی بات ہو رہی ہے نا کہ معاشرے کے حقوق اور معاشرہ، تو جو شادی کرتے ہیں نا آپ، تو اس میں آپ کا یہ بنیادی فرض اور حق ہے کہ آپ کسی ایسے خاتون سے شادی کریں
یا حضرت سے شادی کریں، صاحب سے شادی کریں جو محترم لالچی نہ ہو، جو آپ کی دولت کو اور آپ کے حسن سے محبت نہ کرتے ہو، آپ سے محبت کرتے ہو، آپ کے کردار سے محبت کرتے ہو اور آپ سے ان کا تعلق ہو. تو یہ چیز بہت مرکزی ہے جس پر ہمیں توجہ دینی چاہیے. پھر اس کے بعد دوسری بات آتی ہے کہ جو معاشرہ ہے جب وہ ترتیب پاتا ہے تو معاشرے کا مطلب معاشرے میں جو ہمارے حقوق و فرائض آتے ہیں تو رب کی بات کو لوگوں تک پہنچانا، معاشرے کو پاکیزہ رکھنا، معاشرے میں کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ جس سے ہمیں شرمندگی ہو، خلاف شریعت کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ جس سے ہم گناہگار ہوں. معاشرے کی جو اکائی ہے اس میں آپ رہتے ہیں، ہم رہتے ہیں، تو ہمارا فرض ہے کہ اس کے جو روایات ہیں مثبت اچھی روایات ان کو لے کر اس لیے چلنا چاہیے کہ بعض مثبت معاشرتی روایات وہ مضبوط روایات ہمیں جوڑے رکھتی ہیں. مثال کے طور پر پاکستان ڈے ہے تو پاکستان کے جب فلیگ لہرایا جاتا ہے تو پاکستان زندہ باد کا آپ نعرہ لگاتے ہیں، تو وہ مضبوط روایات ہیں، ہے نا. تو اسی طریقے سے پاکستان ڈے پر آپ جاتے ہیں، پاکستان کے قومی نغمے گاتے ہیں یا پڑھتے ہیں، جو بھی ہے ترانے پڑھتے ہیں پاکستان کے لیے آپ ایکسرسائز کرتے ہیں اور پاکستان کے لیے آپ کے جذبہ حب الوطنی کو بیدار کرنے کے لیے آپ ڈرامے بناتے ہیں یا چھوٹے چھوٹے سے بچوں کے وہ بناتے ہیں، کہنا چاہیے پیشکش. تو وہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آپ کی نارمز میں ہیں. تو بزرگان دین ہیں، انہوں نے بہت کلام لکھے ہیں، صوفیانہ کلام. کوئی شخص اگر پڑھتا ہے اور اس کے ذریعے اللہ کی محبت، نبی کی محبت دل میں جاگزی ہوتی ہے. بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہے، اور اسی طریقے سے اور بہت سارے فارسی کے مولانا روم کے اشعار ہیں، مثنوی مولانا روم ہے. تو اس طرح کے اشعار جس سے اللہ اس کے نبی کی محبت یا معاشرے کے اندر اتحاد پیدا ہو اور پاکیزگی پیدا ہو، تو ان چیزوں سے انسان جڑتا ہے رب سے، تو ان سے بھی یہ بھی معاشرہ سازی کے لیے بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. بالکل، بہت اچھی بات آپ نے کہی ہے. ابھی ہم جائیں گے بریک کی جانب، بریک اپ پھر ملیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں، اور جب ہم معاشرے کی بات کرتے ہیں، اس کے حقوق کی بات کرتے ہیں، تو بڑی رسپانسبلٹیز ہم پر آ جاتی ہیں کہ کسی اور کی جان اور مال کا بھی ہم پہ ذمہ داری آتی ہے کہ ہم اس کی حفاظت کریں اور اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ دیں. دس از ویری امپورٹنٹ ڈاکٹر صاحب کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ معاشرے کے حقوق، تو ہم پر بھی رسپانسبلٹی ہے کہ کس طرح سے ان کا اپنا حق ادا کریں کہ ان کو تکلیف نہ ہو. جو لوگ اپنی ذمہ داری کو سمجھ لیتے ہیں وہ کبھی کسی کو تکلیف نہیں دیتے ہیں. مثال کے طور پر میں یوں کرتا ہوں، دیکھیے معاشرے کا اور قانونی طور پر یہ حق ہے میرا کہ مجھے روڈ کھلا ملے تاکہ میں آسانی سے سفر کر سکوں. لیکن دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ ہم جس طرح سے چلتے ہیں اور جس طرح سے گاڑیاں کھڑی کرتے ہیں، عام طور پر کاریں اور اسکوٹر اور پتھارے اب تو دکانوں کے سامنے ایسے کھڑے ہونے لگے کہ دکان بہت پیچھے ہے، اس سے بہت آگے تک اسکوٹر سیدھی کھڑے کر دیتے ہیں. ہمارے دکاندار بھائی ہوں گے یا احباب ہوں گے جو وزٹرز ہیں، کہ گاڑیاں برابر سے گزرنا مشکل ہو جاتی ہیں، اور اگر کوئی ان دکانوں میں بھی جانا چاہے تو ان کے لیے بھی جگہ نہیں ہوتی، اور جو راہگیر ہوتے ہیں ان کے لیے بھی مسائل ہوتے ہیں. ایک بات تو یہ آزادی اور آسانی یہ اسلامی اعتبار سے بھی ہمیں دی گئی ہے، اور پاکستان کے دستور کے مطابق بھی یہ آزادی آسانی ہے جو ہمیں ملنی چاہیے. پہلی بات، اگر ہم دکاندار ہیں تو ہم ایسے کام نہ کریں. ہم اگر دکان پر کچھ خریدنے جا رہے ہیں تو اپنی پارکنگ ایسی کریں کہ لوگوں کو گزرنے کے لیے راستہ ملے. ایمبولینسز بیماروں کو لے کے جا رہی ہوتی ہیں اور ہم روڈ کے پر جو بعض اوقات روڈ کو بلاک کر دیتے ہیں، روک دیتے ہیں چیزوں کو. آپ اپنے حق کے لیے تو مطالبہ کر رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، ضرور کیجیے، لیکن آپ کے اس مطالبے کے نتیجے میں جو بیمار اندر ہائی بلڈ پریشر میں یا ہارٹ اٹیک میں ہے اور وہ مر گیا، تو آپ کو کیا قیامت کے دن جواب دینا پڑے گا. آپ کو اندازہ ہے کہ آپ قاتلوں میں ہوں گے، آپ کو اندازہ نہیں کہ کتنا بڑا گناہ ہے یہ. تو میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے بچے جب روڈ کراس کر رہے ہوتے ہیں، ہم تیزی سے اسکوٹر لے کے جا رہے ہوتے ہیں، کاریں لے کے جا رہے ہوتے ہیں، عورتیں، بچی، چھوٹے چھوٹے بچے، خاص طور پہ بہنیں ہماری خواتین، وہ کھڑے رہتے ہیں، ہاتھ دیتے ہیں، اس طرح سے اشارہ کرتے ہیں، نہیں روکتے. یہ کر کے دکھائیں باہر کی دنیا کے اندر، جن کو آپ غیر مسلم دنیا کہتے ہیں، دیکھیں کیا فائن ہوتا ہے وہاں پر.
कागज उठाया, गंदगी उठाई पूरी, घर का कचरा लाया, गाड़ी में से बाहर फेंक दिया। ये क्या हमारी आज़ादी है? ये हमारा हक है? या हम इसमें, इस गलाजत में, बुराई में, खराबी में जब हम शरीक हो रहे हैं तो हम गुनाह भी कर रहे हैं और साथ ही साथ दूसरों की हक तलफी भी कर रहे हैं। आप यकीन जानिए कि जो दुकानों के बाहर रोड इतने चौड़े हैं कराची में, ऐसे नहीं कि रोड बहुत छोटे हैं हर जगह, ठीक है, रिज़्क़ हलाल आप ज़रूर कमाइए, लेकिन क्या मैं अपने भाइयों से पूछना चाहता हूँ, रिज़्क़ हलाल दूसरों को तकलीफ दे के कमाना रिज़्क़ हलाल कहलाता है? अपने आप से पूछिए। ये जो हम ठेले खड़े कर लेते हैं इतने आगे तक, अब अफ्तार के वक्त में लोगों को जाना भी होता है और आप ही से वो ख़रीदारी भी करने आते हैं, तो थोड़ा सा पीछे करके दबा कर ऐसे कर दें कि गाड़ियाँ आ जा सके? नहीं, अजान होने का वक्त होगा लेकिन रोड के ऊपर इस तरह से कब्जा होगा कि ना पूछे। दूसरा ये कि गरीब बच्चा है, ज़हीन बहुत है, लेकिन उसका कसूर ये है कि वो किसी गरीब की औलाद है, वो किसी अच्छे ट्यूशन सेंटर में इसलिए नहीं पढ़ सकता, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, कि उसके पास पैसे नहीं है, लेकिन उसको ए लेवल ओ लेवल करना है क्योंकि वो ज़हीन है। उसे कोई भी ट्यूशन सेंटर फ्री ट्यूशन देने के लिए तैयार नहीं होता। वो कहते हैं हमने कोई यतीम खाना थोड़ी खोला हुआ है। मैंने खुद देखा है कि किसी एडमिनिस्ट्रेटर ने मेरे सामने ये जवाब दिया, तो क्या रब को मुँह नहीं दिखाना? हम जो कर रहे हैं तालीम के नाम पर, जो हमने बिजनेस किया है और तालीम के नाम पर हम जो तमाशा कर रहे हैं, तो हम अपनी जेबें तो भर रहे हैं, लेकिन आखिरत को हम क्या कर रहे हैं? खाली कर रहे हैं अपने आप से। इसी तरह जो गरीब लोग हैं हॉस्पिटल में, बाज़ औक़ात उनके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो अपने मरीज़ को दाखिल कर सकें, मरीज़ मर जाता है, कल क़यामत के दिन जवाब देना होगा। तो उनका फ़र्ज़ है और ये इनका दीनी हक है कि आपको अल्लाह ने दिया है तो आपसे वो अपनी रियायत मांगे। अगर पूरा नहीं कर सकते तो कुछ ना कुछ तो आप मदद कर सकते हैं ना, तो आप मदद कीजिए। और मैं क्या सुनाऊँ, जहन में एक तवील फहरिस्त है कि जो बुनियादी हुकूक़ हैं इंसान के, वो आज़ादी राय है, आज़ादी नक़्ल व हमल है, आज़ादी गुफ्त व शुनीद या तकरीर है, तहरीर है, लेकिन हम तकरीर, तहरीर और ये सारी आज़ादी के हक़ हम दूसरों को तकलीफ़ देने में इस्तेमाल करते हैं। सोशल मीडिया पर क्या कुछ नहीं करते आज़ादी के नाम पर, और हम गुफ्तगू में 4 लोग जमा हो तो हम किसी का मजाक उड़ाकर आज़ादी के नाम पर कितनी तकलीफ़ देते हैं। हम मस्जिदों का हक़ क्या अदा कर रहे हैं? मस्जिदों का हक़, मस्जिदें हमारी बहुत प्यारी हैं, बहुत अच्छी हैं, सब कुछ है, लेकिन मस्जिद की जो मदद करनी चाहिए, जो इदारा है मस्जिद का, और फिर मस्जिद से मदद करनी चाहिए लोगों की, हमें वो भी देखना चाहिए। जो उन इदारों, उन मदरसों में बच्चे पढ़ रहे हैं, वो गरीबों के बच्चे हैं, हिफ्ज़ कुरान कर रहे हैं, हाफ़ज़ा कर रहे हैं, दर्स निज़ामी कर रहे हैं और दीगर उलूम इस्लामी हासिल कर रहे हैं, हमें कितनी मदद करनी चाहिए खुले दिल के साथ उन बच्चों की जो दीन की राह में हो। और याद रखिएगा कि ये वो हैं कि जिनके लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया थे कि जब ये दीन हासिल करने के लिए, इल्म हासिल करने के लिए घर से निकलते हैं तो इनके पैरों के नीचे फरिश्ते अपने पर बिछाते हैं। ये कोई मामूली लोग नहीं है, ये वारिस अंबिया हैं, अल उलमा वरसतुल अंबिया। और मस्जिद में हम जाते हैं तो मस्जिद में हमारा रवैया क्या होता है? मस्जिद की सफाई का हम ख्याल नहीं रखते। मस्जिद को साफ रखने में मदद करने के बजाय हम ये अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि गीले पाँवों से, हाथों से, पूरा जिस्म से पानी टपक रहा हो और उसी से हम कालीन के ऊपर जाकर उसमें बदबू जब तक पैदा नहीं करेंगे हम सुकून हमें हासिल नहीं होगा। जाइए आप जाकर अरब की दुनिया में देखिए मस्जिदें कितनी साफ़ सुथरी हैं, क्योंकि लोग पहले ही हाथ वगैरह साफ़ कर लेते हैं उस जगह से, पूरा पाँव वगैरह साफ़। जहाँ पाँव रख कर जा रहे हैं मेरे अजीज़, उस पाँव की जगह पर लोग सजदा करते हैं। तो खुदा के वास्ते इस चीज़ को सोचिए कि अत्तहुर शत्रुल ईमान कहकर कि पाकीज़गी निस्फ ईमान है, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आधा ईमान करार दिया है। आप जब गलाज़त करेंगे तो ईमान तो गया आपका, और जा रहे हैं आप सवाब के लिए, तो हम लाइलमी में करते हैं। बिल्कुल। देखिए सफाई के ऊपर भी एक चीज़ बताऊँ मैं, आपने जैसा कहा ना, ये एक चीज़ मैं बहुत ज़्यादा देखती हूँ जो मैं कहती हूँ बहुत डिस्टर्बिंग। अक्सर हमारी ख़वातीन जो है वो लंबा बुरखा पहनती हैं और बाहर वो जाती हैं, तो सड़क पे भी चलना होता है, पैदल जाना होता है। मैं अक्सर देखती हूँ, जब मैं खुद भी चल रही होती हूँ, सड़क पर अक्सर बहुत ज़्यादा गंदगी होती है और डस्ट भी होती है, लेकिन एक चीज़ जिससे मुझे
बहुत ज़्यादा कि जो लोग थूक फेंक देते हैं सड़क पर, उस पे क्या होता है कि कभी लंबी कमीज पहनी है, बुर्का पहना, तो उस पे लग जाता है। लगता है और अब ये गंदगी लगती सोचे कि है। अब ये सोचे कि वो अपना वही क्या गलाजत वो घर पर लेकर जा रही है, वो बिल्कुल, जूतों में भी आ कपड़े रही है जूतों में उसमें। आ रहा है। हाँ, मतलब मैं कहती हूँ ये चीज़ इतनी सख्त है कि आपने सफाई का ख्याल रखना है, दूसरे को तकलीफ ना दे। ये दूसरे को अपनी ज़ात से तकलीफ दी जाती है ना, ये तकलीफ ही है ना, बिल्कुल। कि आप बीमारी आप किसी को दे रहे हैं अपने थूक के जरिए। देखिए, आपसे एक बात अर्ज करूं कि हम बकरीद ईद के मौके पर जानवर ज़बह करते हैं। जी जी, जानवर ज़बह करना ज़ाहिर के नेक अमल है, बिल्कुल। बहुत अच्छा अमल है, अल्लाह की रज़ा का अमल है, करीब जाने का अमल है, अल्लाह के तकर्रुब का है। यहाँ आपने जानवर ज़बह कर दिया, आधा ऐसे लिटा दिया कि अब कोई गाड़ी नहीं गुजर सकती, वहाँ से रोड ब्लॉक कर दिया आपने। चलिए, रोड तो ब्लॉक कर ही दिया आपने, अब जो उसकी ओजड़ी है, जो भी गलाजत निकली है, वो भी रोड के ऊपर फेंक दिया। 4 दिन के बाद जब वो फटती है और उसकी बदबू आती है तो सारे लोग बीमार हो जाते हैं, मोहल्ले वाले। तो यही मोहल्ले वाले ने जिन्होंने फेंका है, तो उनको इस बात का तो ख्याल रखना चाहिए कि तवरू शत्रुल ईमान, पाकिज़गी निस्फ ईमान है। मुसलमान अपनी पाकिज़गी से पहचाना जाता है, बेशक, बिल्कुल। और दिल की पाकिज़गी भी रखी है, निगाह की भी पाकिज़गी रखी है। जो हैरेसमेंट हम करते हैं और हम बच्चियों को तंग करते हैं, औरतों को तंग करते हैं, मगरिब के बाद आ रही है, कोई जॉब पे काम कर रही है, कुछ ये स्कूलों में टीचर्स पढ़ा रही हैं, और या बहुत सी जगहों पर, ये आपके अपने हैं। दीन की तालीम यह है कि ये इनकी अगर आप इज्जत करेंगे तो कल क़यामत के दिन आपके आज़ा गवाही देंगे कि ये देखने पर कादिर था लेकिन देखा नहीं, तो आप पाकीज़ा हो गए, और आपकी गवाही आपकी आँख ने दी तो आपको अल्लाह ने बख्श दिया। बिल्कुल जी, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो आपका मच। भी शुक्रिया। और अब हम चाहेंगे अगले सेगमेंट की जानिब, आप हमारे साथ ही रहें। जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं मरहबा रमज़ान में, और मरहबा रमज़ान के किचन में हम आ गए हैं ताकि आपके दस्तरखान को हम सजाएं ज़बरदस्त इंटरनेशनल कुज़ीन से। हमारे साथ मौजूद हैं शेफ़ अरीबा, तो उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है शेफ़ अरीबा आपके? ठीक ठाक बताएं, आप हैं? कैसे हो? बिल्कुल खैरियत से हैं। आप इतनी अच्छी अच्छी कुज़ीन्स बना रही हैं कि अब तो भाई हमारी ख़वातीन जो देख रही हैं वो पाकिस्तान भर में तो हो जाएंगी बहुत ही एक्सपर्ट, है ना। अब लगता है रेस्टोरेंट भी खोल लेंगे साथ साथ। अच्छा, मैं कई ख़वातीन को देखती हूँ कि जो ऑनलाइन काम कर रहे होते हैं ना, ठीक है, आप बिल्कुल देखते हैं, आपने बहुत सारी रेसिपीज़ ऐसी होती हैं कि जो आप इंटरनेट से भी देख लेते हैं, कुछ उसमें अपना इनपुट भी डाल देते हैं, लेकिन ऑथेंटिक जो होती है ना रेसिपी, उसकी हमेशा एक चीज़ होती है कि वो ऑथेंटिक, वरना हम कहते हैं ये ज़रा सा फ्यूजन है या फिर हमने इसमें ऐड ऑन कर दिया। तो ये चीज़ें जो होती हैं ना, ये भी इम्पोर्टेंट। अच्छा, दूसरी एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट ये होती है कि हम जिस तरह आप अगेन यूट्यूब पे वो ठक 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 क्विकली जो चीज़ हो जाती है, इसमें आपको डिटेल में बताते हैं फ्लेम कैसे रखना है और इसका किस तरह से आपने ऐड ऑन करना है। तो ये सारी चीज़ें ना हमारे शो में आपको बड़ी इम्पॉर्टेंट तरीके से मिलेंगी। जी, तो शो जो हम रेसिपीज़ का आगाज़ करते हैं, बताइए। आज हम बना रहे हैं चिकन पामिजाना। पामिजाना साउंड्स लाइक पामिजाना। पामिजाना, पामी जाना। मैं पा में पा कोई कंट्री है क्या? पा मी जाना, तो मैंने जाना है पा। आज जो हमारे पास इंग्रेडिएंट्स है, हाँ। हम जो है हमने पास्ता लिया हुआ है। अब इसका हम सॉस बता देती हूँ पास्ता का कैसे बनेगा। हमारे पास टोमेटो प्यूरी है, आपको टोमेटो को बॉईल करना है, उसके जो है पील ऑफ करना है, फिर उसके बाद थोड़े से वाटर में, हाफ कप ऑफ वाटर में इसको हमें प्यूरी बनानी है। ठीक है। प्यूरी बनानी कैसे बनाएंगे? बॉईल करेंगे हम टमाटर को। बीज में निकाल दिए ना? बीज नहीं निकालना, बीज नहीं निकालना क्योंकि इसको साबुत पूरा। अच्छा, साबुत ही डालना, ठीक है, बीज ना निकालना। हमारे पास उसमें हम डालेंगे केचप के बाद हम डालेंगे इसमें रेड चिली फ्लेक्स, सॉल्ट, ऑरिगेनो एंड वाइट पेपर एंड बटर एंड सोया सॉस ऑन ऐड ऑन हम चिकन में करेंगे। अच्छा। और चीज़ हमारी चिकन के ऊपर जाएगी। और ऑयल हम बिल्कुल सॉस में नहीं डालेंगे, कुछ भी नहीं डालें। आप बटर डाल सकते हैं, ठीक है, थोड़ा टेस्ट एनहांस होने के लिए। तो मैं इसमें विदाउट ऑयल और विदाउट बटर वाला बनाऊंगी। और अब अभी हम चिकन की बात करें तो हमारे पास जो है 2 ब्रेड पीस हैं। इसमें हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, हम ब्रेड क्रम्स में डालेंगे पेपरिका, वाइट पेपर, सॉल्ट एंड ये हमारे पास ऑरिगेनो है, हम वो डालेंगे।
अच्छा हाँ, अभी चिकन में हम 2 चीज़ डालेंगे, ऐड करेंगे, वो है सोया सॉस और चिली सॉस, बस ठीक है, उसी से खाली मैरिनेशन होगी। बाकी अब डालने फिर अब मैरिनेशन कितनी देर तक की होगी ये भी बताइए। मैरिनेशन जो है हम इसको 20 मिनट्स रखेंगे। 20 मिनट्स के बाद जो है आप उसको अंडे में डिप करके फिर उसके बाद ब्रेड क्रम्स में जो है आपको गोल्डन करके आपको ऑयल में शैलो फ्राई करना है। ठीक है जी, बिल्कुल ज़बरदस्त हो गया। और यहाँ पर हम बात करेंगे थोड़ी सी KFC के हवाले से। KFC ने अपना पूरा साल 365 डेज़ फलाई सरगर्मियों के लिए वफ़ कर दिया है। KFC का प्लेटफॉर्म मिटाओ भूख, जिसके 3 सतून हैं, एजुकेशन, डाइवर्सिटी एंड इंक्लूजन। सो आपको अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है कि आप भी जो है पार्टिसिपेट करें सोशल वर्किंग में, जिस तरह KFC कर रहा है जी। तो अभी हम जो है इसमें 1 टेबल स्पून जो है चिली सॉस डालेंगे। ठीक है, ये सिर्फ हम जो है ना इसको मैरिनेशन करके थोड़ा टेस्ट आए। हाँ, वो नेचुरली बात है कि जब तक आप उसको वो ना उसमें अच्छा टेस्ट डालें तो सोया सॉस मज़ा नहीं आता। अब मैं इसको मिक्स करती हूँ। पहले हम इसमें डाल देते हैं इंग्रेडिएंट्स, ठीक है, ताकि ये थोड़ा सा इसमें जब टेस्ट तक आ वो जाए, थोड़ा बहुत रच बस जाए जी। अब इसमें हम डालेंगे 1/2 टीस्पून पेपरिका। ठीक है, अब इसमें हम डालेंगे वाइट पेपर 1/2 टीस्पून एंड सॉल्ट डालेंगे हम 1/2 टीस्पून एंड ऑरिगेनो डालेंगे। ठीक है, हम इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं ताकि इसमें सीजनिंग्स आ जाए। ठीक है, ये सीजनिंग हो गया ताकि ये कि जो टेस्ट आएगा जब आप, जारी बात है जब आप चिकन को आप कट करेंगे खाएंगे तो उसके ऊपर की जो कोटिंग है उसमें भी टेस्ट होना ज़रूरी है। हाँ, अभी हमने कोटिंग कर चुके हैं। अच्छा, इसको पहले सहलाना है, थोड़ा सा सहलाना है ना? बिल्कुल, इसको प्यार से लगाना है। करें उसको, चिकन को प्यार करेंगे, खाएंगे उसको तो वो अच्छे तरीके से खाया जाएगा जी। अब जो है ये हमारी मैरिनेशन हो गई। सबसे पहले हम सॉस बना लेते हैं, ठीक है, फिर इसको एंड में हम फ्राई करेंगे ताकि ये जो गरम गरम है अच्छा लगे, क्योंकि फिर एंड में हमें ना इस पे चीज़ डालनी है। हाँ, तो उसी वक्त पे चीज़ डाल सकते हैं। यस, फिर उसके बाद जो हो जाएगी फिर वो जो चीज़ी है, अब वो चीज़ी फ्लेवर पे मज़े का नहीं लगेगा ना। हाँ, तो फिर वो हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा, चीज़ी फटाफट खाना है। जी जी। अच्छा, इसको फोटाइल की जब हम बात करते हैं तो फोटाइल के अप्लाइंसेस आर रियली गुड और बिल्कुल इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ये जो है इनके ऊपर अप्लाई किया गया है। इसके साथ साथ आपको ये बताएं कि इसके डिज़ाइन सिर्फ लुक वाइज ही अच्छे नहीं है, बल्कि ये हाइजीन और मेंटेनेंस के को भी इसको जो है ना देखा गया है। और इसके साथ ही इंटरनेशनल सेफ्टी स्टैंडर्ड्स जो है ना वो फॉलो करते हुए आपको ये जो है ना ये अप्लाइंसेस आप तक पहुँचे हैं और आपको कोई भी टेंशन और परेशानी की ज़रूरत नहीं है। आराम से जो है ये कुकिंग भी बड़ी ज़बरदस्त होती है। हॉब में फ्लेम इज एक्यूरेट जी। अब हम इसमें डालेंगे टमाटो प्यूरी। ये मैंने 4 टमाटोस लिए हैं, छोटे स्मॉल वाले, मैंने कोई ज़्यादा बड़े वाले नहीं लिए, मीडियम साइज़ के लिए हैं। ठीक है, जो है ताकि हम इसको मिक्स करें अच्छी तरह से। इसमें कोई ऑयल नहीं डाला मैंने, कोई भी बटर नहीं डाला। आप चाहे तो बटर डाल सकते हैं, ऑयल नहीं डालें। मेरा मानना ये कि ऑयल नहीं डालना चाहिए। ऐसी चीज़ों में ना बगैर ऑयल के ही ज़्यादा अच्छी लगती है, टेस्ट भी मज़ेदार टेस्ट भी नहीं लगता और फिर वो थोड़ा सा ऑयली सा हो जाता है। मैं कहती हूँ नेचुरल टेस्ट होना चाहिए तो ज़्यादा बेहतर है। अब जैसे मैं कोथम की बात करूँ तो हमारे यहाँ ज़्यादातर जब बात आती है देसी खानों में भी तो वो भी लेस ऑयल में ही बनाना सिखाते हैं ताकि एक तो बजट फैमिली भी हो। हाँ बिल्कुल, कि ताकि आपका लो कॉस्ट में हमारा खाना बने। बेसिकली कोथम हमें बहुत कुछ ऐसी चीज़ें सिखा चुका है जो मैं कहती हूँ मैंने घर में ट्राई की है। जैसे थाई करी हो गई, रेड करी हो गई, मतलब जो थाई खाने होते हैं अमेजिंग ऑल आर रियली गुड। सही बात है, ये तो है इंटरनेशनल क्यूजीन में बड़ा मजा आता है। इसमें हम डालेंगे 1/2 टीस्पून सॉल्ट एंड हम इसमें ये जो पूरा 1 चम्मच है वाइट पेपर, लिटिल बिट चिली फ्लेक्स। ज़्यादा नहीं डालेंगे हम क्योंकि हमें स्पाइसी नहीं करना है, इसको नॉर्मल करना है। एंड हमारे पास ऑरिगेनो पूरा हम डाल देंगे, यह 1/2 टीस्पून के बराबर है। हमारे पास ये सब चीज़ें हो चुकी हैं। सही है। Do you want any other spoon or you're fine with this? I'm fine with this. Okay, okay. Because अब बस हमारा काम यही रह गया है। ठीक है, इसके बाद हम फ्राइंग में जाएंगे। ठीक है। तो हमारा ये सॉस को जो है बनाना है
اور بنانا مطلب بنانا نہیں پکانا ہے. بنانا کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ اکثر بنانا فرائی بھی ہوتے ہیں نا, بڑے مزے کے لگتے ہیں ویسے. بنانا چپس یوزلی ہمارے گھر سے, ہمارے یہاں نا ہمارے گھر کی طرف ایک بنگالی پاڑا ہے, وہ مچھلیوں کا ہے زیادہ تر. تو ادھر جو ہوتے ہیں نا کچے کیلے ملتے ہیں, تو مما لے کر آتی ہیں, اس کو کاٹتی ہیں پتلے پتلے سلائسز کے, اس کے بنانا چپس بناتی ہیں. اوہ نائس. آپ یہ بھی کر سکتے ہیں جیسے کہ رول سموسے, تو آپ یہ کچے کیلے لائیں اور اس کو پتلے پتلے کاٹیں اور اس کو فرائی کر دیں, اس کی کوئی نہ کوٹنگ کرے نہ کچھ, ویسے ہی فرائی ہو جائے. انٹرسٹنگ, مزے کے لگتے ہوں گے نا. بالکل. کھائے تم نے کبھی؟ ہاں میں نے بہت کھایا, ہمارے گھر میں بنتے رہتے ہیں. یوزلی وین مما جب جاتی ہیں فش بائی کرنے کے لیے تو لازمی لاتی ہیں, اور اس کو اسٹور بھی کر سکتے ہیں, وہ کرسپی رہتے ہیں. اچھا, اسٹور کے باوجود بھی دیکھیں نا باہر کے ملک میں ہم نے یہ دیکھا کہ بڑے چپس وغیرہ ان کے بن رہے ہوتے ہیں. اچھا جی, آپ اب میں ایڈ آن کریں تو میں بات کرتے ہیں. کیچپ ایڈ کر رہی ہوں بس. اب اس کے بعد جو ہے ہم کریم اینڈ میں ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے, اوکے. چلے ہم لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد آپ کو دوبارہ ملیں گے اور دیکھیں گے ریسیپی کہاں تک پہنچی. اسٹے ود اس. اور جی ویلکم بیک, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں, اور یہاں پر بن رہے ہیں بہت ہی مزیدار کیا چکن پامی نان, پامی جان, اور جو ہے پامی جان, پامی جان, پامی جان, پامی جان. اب اس میں ہم کریم ایڈ کریں گے. یہ 2 ٹیبل اسپون کریم ہے. میں نے پامی جانا تھا, اب نا بالکل اب میرے سے بھی نہیں پروناؤنس کیا جا رہا ہے, جانا تھا نا, مجھے یاد آ گیا. ہاں پامی جانا تھا, مجھ سے بھی نہیں پروناؤنس کیا جا رہا. بڑا جان نہیں تھا, خالی جان ہوتا تو کچھ اور ہوتا, تو پامی جانا تھا. اب اس میں جو ہے ہم نے کریم ایڈ کر دیا, میں نے فلیم آف کر چکی ہوں. ہاں, اس کو ہم جو ہے مکس کریں گے. یہ ہمارا ساس جو ہے ریڈی ہو چکا ہے. کتنا انٹرسٹنگ ساس ہو گیا نا ابھی. کریم میں نے اس لیے کیا ہے, کسی کو نا ٹمیٹو پسند نہیں آتے. ٹماٹر کبھی کچھ لوگوں کو پسند نہیں آتے, جیسے کہ مجھے نا جو بالکل را ہوتے ہیں نا وہ نہیں پسند. اچھا ریئلی مجھے را نہیں پسند. را میں تو کوئی بھی را ویجیٹیبل اتنے شوق سے کھاتی ہوں, ماشاءاللہ سے. اچھا ہمارے نا فیملی میں نا ہمارے ابو نے ہمیں بہت عادت ڈالتے ہیں. ہمارے گھر پہ پورا سیلڈ کا پلیٹر بنتا تھا, اور اس میں ہر طرح کے اس میں جو ہے سبزیاں ہوتی تھی. پھر فروٹ سے ہمارا جو ہے نا پورا فریج ہمیشہ بھرا رہتا تھا. تو وہ ہم جو ہے ہر وقت ہمارا یہ عادت ہوتی تھی کہ فروٹس کھانے ہیں. یہ ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ مطلب اتنی, اور امی میرے پیچھے بھاگی ہوتی تھی کہ تم گوشت کھا لو, چکن کھا لو. اور چکن تو ہمارے ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کیا ہے. ہم نے صرف زندگی میں صرف بکرے کا گوشت دیکھا. تو مجھے ہوتا کہ ہمیں کہتے ہیں چکن بھی کوئی چیز ہوتی ہے. تو ہمیں جب چکن کھانا شروع کیا بڑا عجیب سا فیل ہوتا تھا, ہے چکن وہی تمہارے ماموں والی بات. عادت ہی نہیں تھی ہمیں چکن کی. اچھا, اور مجھے گوشت پسند نہیں تھا. اب میں جو گوشت کے اندر جو سالن ہوتا تھا نا وہ بھی ٹماٹروں والا وہ کھاتی ہوں. تو آئی ایم اے ویری مچ ویجیٹیبل والا بندہ. لیکن ایک بات بتاؤں, پروٹین از ریئلی امپورٹنٹ فار آل آف یو, اسپیشلی آپ کی ہیلتھ کے لیے, آپ کے مسلس کے لیے, ٹو کیپ یو ینگ ایز ویل یو نیڈ پروٹین. بٹ پروٹین کون سا پروٹین ہم کھا رہے ہیں. بڑے والا جو گوشت ہوتا ہے نا وہ بچپن میں تو صحیح ہے, پر بڑے ہونے کے بعد اٹس ناٹ ہیلدی. چلے جی, اب جو ہے یہ ہمارے پاس جو پین لے لیا ہم نے, اب اس میں ہم آئل ڈالیں گے. ٹھیک ہے, زیادہ نہیں, لیس آئل میں. میں سوچتی ہوں کہ لیس آئل میں آپ اس کو بیک کر سکتے ہیں, بیک بھی کر سکتے ہیں. اور ماشاءاللہ ہمارے پاس فورٹائل کا ماشاءاللہ بہت اچھا اوون ہے, اور اس میں آپ اس کے دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا پیارا ہے. ہاں میرا تو دل آ گیا. یہ پیارا بھی ہے اور پکانے میں بھی بہت اچھا ہے. اس پہ پک کر آتا ہے کھانا تو بڑا زبردست ہو جاتا ہے. جی, تو ہم نے جو ہے اس پہ ہم نے یوز کرنا ہے اب ایگ, جس کی ہم کوٹنگ کریں گے چکن کی. تو اب جو ہے وہ اس کو بیٹ کر دیں گے اچھی طرح سے, تاکہ یہ بھی گرم ہوتا ہے. میں نے اس کو لو فلیم نہیں رکھا ہے تاکہ ایک دم کھولتا بنا ہو جائے. آئی لائک دس پین. پتہ ہے مجھے پیارا ہو گیا اس پین سے, مجھے بہت اچھا لگا اسے. نو آئی لائک اباؤٹ دا تھنگ کہ یہ جب اس کے اندر یہ پک رہا ہے نا, فرائنگ پین ہوتا ہے بہت اونچا, تو کیا ہوتا ہے کہ وہ جو ہے نا سوگی ہونے لگ جاتا ہے, اس میں ہیٹ بہت زیادہ آ جاتی ہے. اس کا یہ کہ اوپن, جس طرح ہم وہ نہیں یوز کرتے جو گرل جب پین وہ جو ہوتا ہے, پین کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں اس کو, گرل پین نہیں, وہ جو پوری وہ ہوتی ہے انگیٹھی. No, it's like on the وہ oven, وہ اس پہ اسٹوو کی طرح کا ہوتا ہے جس پہ فلیٹ ہوتا ہے, جس پہ اسٹیکس وغیرہ زیادہ بنتے ہیں. کیا کہتے ہیں وہ سیزلر. ایگزیکٹلی, اٹس مور لائک دیٹ. اور یہ کوئکلی جو ہے زبردست طریقے سے ہم نے کوٹھا میں سیزلر بھی سیکھا ہے.
हाँ और मुझे तो मज़ा आता है, लेकिन सिजलर्स में ये है कि जो मैं कहती हूँ अनियंस नहीं, मुझे अनियंस पसंद ये नहीं बच्चा हमारा वेजी नहीं है। है। वेजी हूँ मैं, बहुत हूँ, मम्मा ने सारी सब्जियाँ खिलाई है मुझे, पक्की भी खिलाई है ना, कच्ची पक्की भी खिलाई है, लेकिन मुझे वैसे जैसे अनियंस है ना पसंद है, हाँ। लेकिन जो कुछ चीज़ों में ना अनियंस पसंद नहीं आती है। अच्छा, तो अनियन खिला दो मुझे, टोमेटोज खिला दो, क्यूकम्बर्स खिला दो, बस इस जितनी सब्जियां खिला दो। अब हम इसमें डिप करेंगे अच्छी तरह से। ठीक है, Then- अच्छी तरह से अंडे में डिप करना अंडे से है। में अंडे में सीजनिंग नहीं की ना आपने? नहीं, अंडे में सीजनिंग नहीं की मैंने। एनी आप इसमें सॉल्ट सिंपल सॉल्ट, आप सॉल्ट ऐड कर सकते हैं। आप इसमें मैं जो बचपन में ना अंडे की स्मेल बड़ी वो लगती थी, मैं क्या करती थी, भर भर के मिर्ची भी डालती फिर सीजनिंग करती थी। मैं कहती स्मेल खत्म हो जाए। तो हाँ, जिनको नहीं पसंद है वो ये कर सकते हैं फिर ना। पांच लोगों को एग्स नहीं पसंद आते हैं, उनको थोड़ी सी टेस्ट बहुत बुरा लगता है। अब देख सकते हैं। अच्छा, जिनको नहीं एग का पसंद आता है, मैं कहती हूँ आप एग वाइट यूज कर लो, उसमें इतनी स्मेल नहीं होती है। चलिए जी, चिकन जो है वो आपने मैंने इसमें पकने के लिए दिया, तो ये अब आई थिंक स्लो हीट पे पकेगा ना? जी जी जी, है ना? लो हीट पे ही पकेगा। इसको हम हाई पे नहीं फ्लेम में बिल्कुल करेंगे। भी नहीं। ठीक हो गया, चलिए तो अच्छे तरीके से जो है इसको अच्छे तरीके अच्छा, से। इसमें एक और बात है कि हाँ। मैं जो हूँ इसको जो है, आप इसको ना थोड़ा सा बेलन से मारे हाँ। ताकि फ्लैट हो जाए। मोटा मोटा होता है ना, फिर वो मजा नहीं आएगा बिल्कुल देखो भी। हैमर भी तो होता है। हैमर भी होता है, लेकिन हम अपनी देसी। जो है देसी और जो खवातीनों के लिए जो है ना, मैं बस एक इजी इलाज बता रही हूँ कि बेलन मारे। बेलन से मार दें, कोई बात नहीं। आप फेंटी लगानी हो, गुस्सा आ रहा हो घर पे, तो फिर आपने जो है ना बेलन से मारे। बेलन से उसको मारे। सारा सारे गुस्सा steaks उसमें बताए, आपको जो गुस्सा स्टेक्स बनाए फिर सारा गुस्सा उसी में बताए। उस पे निकाले, ह्यूमन पे नहीं निकाले प्लीज। हाँ, हम इसको पलटेंगे। ये इसको पलट देंगे यार। इट लुक्स सो गुड। और ये डिश जो है ये ऑस्ट्रेलियन डिश है जो बहुत ही मज़ेदार और डिलीशियस है। साथ में ये कि देखें इसका जो अपना पकना जो चीज़ें हैं, इसको हम शैलो फ्राई करेंगे, इसको हम ज़्यादा तेल में नहीं पकाएंगे। ज़्यादा तेल में नहीं पकाएंगे। बाकी हमारे पास पास्ता है, और अब इसमें जो है जब ये पूरी ब्राउन हो जाएगी फिर इसके ऊपर हम चीज़ डालेंगे। ठीक है, जब ये पक्की ब्राउन हो जाएगी तो फिर चीज़ आएगा। और यहाँ पर मैं बात करूँ स्पेशली KFC के हवाले से, तो KFC ने क्रिकेट के ज़रिए तालीमी मौक़े पैदा करने के लिए स्कोर 6 जो है उसकी स्कॉलरशिप भी जो है मुतारफ़ करवाया है। इस प्रोग्राम के तहत कोई भी खिलाड़ी जब छक्का लगाता है तो KFC और ऑरेंज ट्री फाउंडेशन के तावन से एक तालिब इल्म को आला तालीम की स्कॉलरशिप भी फराहम की जाती है। इस प्रोग्राम के ज़रिए तकरीबन 200 से ज़ायद तालिब इल्म को आला तालीम की रसाई हो चुकी है। तो आप ये सोचें कि आपके मुल्क में, ओह वाह क्या बात है कि मैं तो कहती हूँ सब आला तालीम हासिल करें, इतने पढ़े लिखे हो जाएं कि आप लोग कहें कि मतलब ये बड़ी एक प्रेस्टीज की बात होती है, एक आपके बड़े एक ना आपके अपने एक स्टैंडर्ड की बात होती है। जब आपका मुल्क एजुकेटेड होता है तो आपके ये स्टैंडर्ड्स होते हैं जिस पे वो जो है ना आप अपना जो है ना कायम होते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है क्योंकि थोड़ा सा ड्राई हो रहा था ये। सही, वो सारा एब्जॉर्ब उसने कर लिया ना, क्योंकि हमने एग और इसमें ब्रेड क्रम्स डाले थे, वो एब्जॉर्ब। आप अगर ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप जो है मैदा से भी कोटिंग कर सकते हैं। ठीक है, कॉर्नफ्लावर से कर सकते हैं, लेकिन कॉर्नफ्लावर ना इतना अच्छा नहीं क्रिस्पीनेस करता है जितना मैदा और ब्रेड क्रम्स करते हैं, ज़्यादा अच्छे तरीके से। ओके चलो ठीक है, ऐसा करते हैं, ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलेंगे। सो यू ऑल स्टे विद अस। और अच्छा, एक बार फिर मकसद मौजूद है, आप देख रहे हैं मरहबा रमज़ान का ये किचन, और यहाँ पर आज बना रही हैं शेफ़ अरीबा बहुत ही ज़बरदस्त डिश जिसका नाम है पामीजान। चिकन पामीजान। अब जो है हम इसमें चीज़ डालेंगे। ठीक है, ऊपर ही आप इसको, वैसे तो इसमें आई थिंक पामीजान चिकन जो है ना वो यूज़ होता है ना, लेकिन मैं इजी कर रही हूँ क्योंकि जो है बहुत महंगी एक्सपेंसिव है, बहुत महंगा। मैं भी नहीं खरीदती, वो इतना महंगा है। तो हम फिर जो है जो चीज़ होता है वो अवेलेबल नहीं करेंगे। जी। अच्छा, इसको थोड़ी देर तक पैन के ऊपर रखें ताकि इसकी हीट से ये फ्लेम बंद कर देंगे। हाँ, अभी थोड़ा सा ये वो हो जाए ना बीच में करके। हाँ। जब तक कि हम इसको इधर शिफ्ट कर देते हैं, हम पास्ता पे आ जाते हैं। हाँ, पास्ता कर लेते हैं। जो दूसरा एक और चीज़ ये भी, इसको
हम इधर करते हैं क्योंकि वैसे ही बंद हो चुका है ये। जी। अच्छा, दूसरा ये भी कि थोड़ा सा पास्ता को तो बताओ बॉईल कैसे करना है। पास्ता को बॉईल ये करना है कि आपको जो है, मैंने ये जो है 1 कप पास्ता लिया है, इसमें जो है आप जो है 2 ग्लास वाटर डाल दें, जो नॉर्मल साइज़ के होते हैं वो डाल दें, और इसको थोड़ी देर उबाल आने दें अच्छी तरह से। पानी को अच्छी तरह से उबाल आने दें। उबाल आने के बाद उसमें आप नमक डालें। नमक ज़्यादा नहीं डालना है, हमें कम डालना है, क्योंकि हम जब खाने में भी डाल रहे होते हैं तो नमक, फिर हमारा पास्ता सॉल्टिश भी हो जाता है। उसमें ऑयल डालें, आप उसके अंदर भी ऑयल डाल सकते हैं, और वैसे मेरा जो मानना है, मैं जो करती हूँ बॉईल करने के बाद स्ट्रेनर में ऑयल डाल देती हूँ ताकि वो ना चिपकते नहीं है, जैसे ये चिपक नहीं रहे। ऑयल डाल देती हूँ मैं, तो ये ज़्यादा इजी रहता है, और ज़्यादा ऑयल नहीं डालना है। 2 टेबलस्पून ऑयल डाल दें, उसको अच्छी तरह से मिक्स कर दें। बस ज़रूर। बाकी जो है हमारी ये जो सॉस है, इसमें हम ये जो हमारी बची हुई चीज़ थी वो भी ऐड ऑन, वो अभी ऐड ऑन कर देते हैं। हाँ, थोड़ा चीज़ी हो जाएगा और मज़ेदार लगेगा। और बच्चों को तो बहुत ही अच्छे लगते हैं पास्ताज, और उनके लिए तो ये तो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है कि बच्चों को ना डिफरेंट चीज़ें खिलाने का आजकल को शौक़ होता है कि डिफरेंट खाने खाएं। और स्पेशली वो बच्चे जो है बहुत ज़्यादा नखरे कर रहे होते हैं खाना खाने में, मैं कहती हूँ उनके लिए। अच्छा, अक्सर बच्चों को पता है एक और प्रॉब्लम है जो मेरे साथ बहुत प्रॉब्लम था बचपन में, मैं ज़रूर ये बात शेयर करना चाहती हूँ। मुझे ना शुरू से ना ऑयल के साथ प्रॉब्लम था। आई डेंट नो वाई कि कोई वजह होगी, मुझे नहीं पता। मेरा हाजमा सही नहीं था बचपन से, क्या था, मैं ऑयल नहीं खाती थी और मैं भागती थी खाने से जो देसी खाने होते थे, क्योंकि उनमें ऑयल होता था। मैं बड़े शौक से बटर वाली चीज़ खा लेती थी, लेकिन ऑयल वाली नहीं खा सकती थी। अच्छा, फिर मुझे ना वो चूरी होती है ना जो मीठी चूरी, फिर मैं वो बना के खाती थी, तो वो मैं खा लेती थी आराम से। फ्रूट्स खा लेती थी, वेजिटेबल्स खा लेती थी, अंडा भी खा लेती थी, लेकिन समहाउ अगर मुझे ऑयल खाने से या दूध से इनसे प्रॉब्लम होती थी, तो मुझे जो है ना एक टाइम पे मुझे जॉन्डिस भी हो गया था शायद। उसके बाद मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि फिर आपका लिवर का जो है ना वो इफेक्ट करता है। तो हमेशा बच्चे को भी देखिए, अगर कोई चीज़ नहीं खा रहा तो कोई वजह ज़रूर है, इसकी वजह तक जाएं। उस ज़माने तो हमारी माएँ और सब लोग इतने मासूम थे कि उनको पता ही नहीं होता था कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा था। आजकल ये बीमार होता है बच्चा, छोटा बच्चा बीमार भी हो सकता है जी, ये भी नहीं पता होता था। आजकल वैसे भी बहुत ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई है। हाँ, बच्चे को ज़रूर चेकअप के लिए लेकर जाए कि मेरा बच्चा नहीं खा रहा, आप टेस्ट करें इसका, उसका टेस्ट होते हैं, फूड टेस्टिंग होते हैं, तो उसको आप देखें क्यों। आप इसमें पास्ता ऐड कर देंगे, ठीक है। अच्छा, मुझे लग रहा है पिघल नहीं रहा, मुझको ऑन कर देना। मुझे डर लगता है जल ना जाए। नहीं जलेगा नहीं, ऐसा करते हैं ना, इसको इतनी लो फ्लेम में ऑन करके इसको जरा साइड पे कर देते हैं, तो हीट खाली आती है। ये देखें, इसमें चीज़ी सा होने लग गया है। वेरी नाइस। अब इसको फ्लेम ऑफ कर देते हैं। बस ये देखो, हाँ कितने मजे से चीज यूं हो रहा है। स्टाइल में चीज जो है यहाँ से वहाँ जा रहा है। अच्छा, इसको आप वैसे मैं एक और नाम सोच के रखा हुआ है, इसको पिंक सॉस पास्ता भी कह सकते हैं। अरे हाँ, नाइस, पिंकी बन गया। पिंकी बन गया। ये जरा देना, मैं थोड़ा, मैं सोच रही हूँ इसको साइड पे कर दूँ मैं, ताकि तुम्हारा जो जलने वाला टेंशन है ना वो भी नहीं हो। ये यूं, अब जो हीट होगी ना वो सेंटर में हीट है तो है। ये जब तक ये हो रहा है इसको हम ऐसे ही रख देते हैं, जब सर्विंग करेंगे तो दोबारा ऑन करके फिर हम कर देंगे। डन बिल्कुल हो गया, सही हो गया। और बाकी ये है कि यहाँ पर ये चीज़ भी जो है ये मेल्ट हो रहा है साथ साथ, और आप अपनी मर्जी से जो है ना इसको चीज़ को, जो चेडर चीज़ इतनी मज़ेदार नहीं, लेकिन मोज़रेला ही अच्छी लगेगी, तो यूज़ आप मोज़रेला चीज़ ही करें इसमें, जो अच्छा ये जो है टेस्ट और फ्लेवर देगा। अच्छा, इसके साथ आपको ये भी बताएं कि जो हम बात कर रहे होते हैं KFC की, तो KFC के आपको पता है जो कुव्वत समाज से महरूम जो अफराद हैं वहाँ पर उनको जॉब भी दी जाती है, ट्रेन भी किया जाए, वेरी वेल ट्रेन एक्चुअली, और वहाँ पर जॉब्स वगैरह कर रहे होते हैं। बहुत अच्छा है, और ऐसे लोगों को जॉब भी देना चाहिए ताकि वो भी अपने घर को जो है, वो कितनी उम्मीद होती है माँ बाप को कि मेरा बच्चा है, बड़ा होगा, हमें भी टेक केयर करेगा, साथ में है कि जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो भी पूरी करेगा। अगर वो अनफॉर्चुनेट उसको जो है पूरे समाज से महरूम हो गया, तो ये माशरे की भी जिम्मेदारी हो जाती है कि किस तरह से उनको आपने अकोमोडेट करना है, किस तरह से उनको आपने जॉब्स देनी है, किस तरह से वो भी अपना घर चलाएं। सो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देखें KFC कितने अच्छे तरीके से अंजाम दे रहे हैं, तो आप भी इसी तरह से कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर कीजिए। जी, सर्व कर लेते हैं, हम सर्व कर लेते हैं। हाँ, तो जब ये गरम गरम चीज़ जो है वो मेल्ट हो जाती है तो बहुत ही अच्छा वो टेक्सचर भी दे रही होती है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ रहा होता है। जी, आप इसमें मिल्क ऐड भी कर सकते हैं।
और मैंने मिल्क ऐड नहीं किया क्योंकि मैंने क्रीम ऐड किया. अगर आप क्रीम नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं, आपको बहुत हैवी लग रहा है, तो आप मिल्क ऐड कर मिल्क ऐड सकते करना. हैं. ओके, दिस इज आल्सो गुड. माई मदर कहती है बेटा क्रीम बहुत हैवी हो जाएगा. मुझे ना डॉक्टर ने एक चीज़ बताई थी कि हाँ. आप एक चम्मच जो आप क्रीम खाते हैं वो एक रोटी के बराबर होती है. ओह माय गॉड. और मम्मा उस वक्त से बेटा एक चम्मच क्रीम डाल रही हो, रोटी के हाँ. बराबर हो रही है ये तो. अच्छा, कई ऐसी चीज़ें हैं जिससे मैं क्या करती हूँ, क्रीम के बजाय ना दही यूज़ करती हूँ. दैट्स माय रेसिपी. मैं कोई किसी की रेसिपी नहीं है, मेरी अपनी ही है. और मैंने ये चीज़ जो वो किया ना, फॉलो किया, वो मैंने टर्किश रेसिपी को किया. वहाँ पर जो पास्तास वगैरह हैं उनके अंदर वो दही डालते हैं बनिस्बत इसके कि क्रीम के. तो मुझे बड़ा अच्छा आइडिया उनका ये हम लगा. ही थोड़े से वो है कि हमें चाहिए कि भाई थोड़ा सा Creamy क्रीमी और भी हो, ये हैवी भी और हो. अल्लाह, तेरे सारे तो तुमने ये बता दिया. मैं घर पर ही बनाऊंगी और दूध के साथ बनाऊंगी फिर सॉसेस. अच्छा, लोग इसको व्हाइट सॉस में क्रीम ऐड कर लेते हैं, मैं नहीं ऐड करती. ना मैं क्रीम ऐड करती हूँ, ना मैं चीज़ ऐड करती हूँ. हाँ, किसी को टेस्ट कराना हो तो खाएगा कोई नहीं सवाए मेरे. लेकिन किसी को आपने घर पे दावत देनी है, वो कहते हैं भाई जी टेस्ट चाहिए हमें, तो ओके फाइन, आपको हम क्रीम भी खिला देंगे और आपको हम चीज़ भी खिला देंगे. वी हैव नो इशू. मेरे जो कजन्स आते हैं तो मैं तो भाई मैं कहती हूँ चीज़, मैं कहती हूँ हेल्दी खिलाऊँ. हाँ, क्योंकि छोटे हैं भाई अभी से, उनको अगर कुछ प्रॉब्लम्स हो गई, हेल्दी हमेशा, क्योंकि मैंने बचपन में मम्मा ने हमेशा हेल्दी ही फ्रूट्स खिलाए हैं. हाँ, हेल्दी ही बस वही fruits चीज़ होती है कि आपने हेल्दी फ्रूट्स खिलाएं. और जब भी एक होता था, मम्मा का फेमस है, हमारी मम्मा का, मेरी मम्मा का बड़ा फेमस चीज़ है फिश कबाब. रियली फिश कबाब. बस खड़े खड़े फटाफट रेसिपी बताओ उसकी. फिश कबाब में ये होता था कि फिश को जो है आप अच्छी तरह से उसका थोड़ा कीमा बना दें. कीमा बनाने के बाद उसमें हरी मिर्चें डालें, प्याज डालें चॉप, और उसमें थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डालें, नमक डालें हस्बे जायका, और जो है उसमें पेपरिका वो डालते हैं, काली मिर्च, और उसको अच्छी तरह से वो करके उसमें ब्रेड डालें ताकि वो जो है ना निकले ना, टूटे नहीं. 2 ब्रेड डाल दें. फिर उसके बाद जो है उसको अच्छी तरह से उसको करके एग के साथ तो नहीं, वैसे सिंपल फ्राई कर दें, शैलो फ्राई कर दें. शैलो फ्राई कर ले और इजीली बन नहीं जाएगा. मदर है. और हम बचपन में यही चीज़ें जो थे खाया करते बहुत थे. खाया बहुत करते, खाया जबरदस्त मजेदार आपने रेसिपी बता दी है. आई थिंक एक ही बहुत है, एक ही रखो. हाँ, क्योंकि वो फिर नजर नहीं आएगा ना, पास्ता तो नजर आए कम से कम. ये हमारा जो है ये 1 सर्विंग होगी ना. 1 सर्विंग. ये 1 सर्विंग भी नहीं है, 2 सर्विंग है. 2 सर्विंग है, सही कहा. हम जैसों के लिए 2 सर्विंग है. एक खाने वाले के लिए 1 सर्विंग. जिसको बहुत शौक है पास्ता खाने का तो फिर वो तो ये पूरा ही खा सकता है, पूरा ही खा लेगा. नहीं, दिस इज रियली गुड, रियली अमेजिंग. और आप घर पे इसे ज़रूर ट्राई करें. इसके साथ ही आज के लिए इतना ही. अब हम जाएंगे अपने अगले सेगमेंट की जानिब. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस. बहुत बहुत शुक्रिया आपका. और अगले सेगमेंट में जाएंगे और वहाँ पर आपकी मुलाकात करवाएंगे मेहमानों से इफ्तार लाउंज में. सो यू ऑल स्टे विद अस. जी नाज़रीन, मरहबा. रमज़ान में एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और इफ्तार लाउंज में आज हम बात करने वाले हैं माशरे के हकूक़ के हवाले से. हम जितने भी हकूक़ के हवाले से बात करते हैं उन सब में आप ये देखें कि माशरे के हकूक़ शामिल होते हैं. और माशरे के हकूक़ की इम्पोर्टेंस तो इतनी ज़्यादा है कि अगर हम अपनी ज़िंदगी में बेहतर शहरी बनना चाहते हैं, अपने आप को एज अ गुड जो है शहरी हम पोर्ट्रे करना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, तो उसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है वो ये है कि आपने माशरे के हकूक़ अदा करने हैं ताकि आपकी ज़िंदगी भी बेहतर हो. क्योंकि जितने ज़्यादा आप हकूक़ अदा करेंगे उतने लोग खुश होंगे, एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे और ज़िंदगियों में सुकून आएगा. इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ जो मेहमान हैं, सबसे पहले मैं उनका तारुफ करवा दूँ. हमारे साथ हैं शेफ़ अलीज़ा. अस्सलाम वालेकुम. हाउ आर यू? क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर और रमज़ान मुबारक आपको भी. अच्छा जी. और हमारे साथ मौजूद हैं हिदायत सायर, स्क्रिप्ट राइटर हैं, पोएट हैं और रेडियो ब्रॉडकास्टर भी. अस्सलाम वालेकुम. बहुत शुक्रिया आपका भी शो में तशरीफ़ लाने के लिए. आपका बेहद शुक्रिया बुलाने के लिए और इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए. रमज़ान मुबारक आपको भी. आपको भी. अच्छा जी, अब हम इंट्रोड्यूस करवाएंगे प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब को, इस्लामिक स्कॉलर हैं और माहिर समाजी उलूम भी. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू. कैसा मिजाज है आपका? जी बिल्कुल ठीक ठाक है, खैरियत से हैं. और ये मेरा बड़ा ही फेवरेट सब्जेक्ट है. इसमें मुझे बड़े बहुत इस मौजूद पर बात करने के लिए मैं कहती हूँ कि मैं हमेशा तैयार हूँ. इसलिए कि जब हम माशरे की बात करते हैं दैट मीन्स कि हम अपने मुल्क की बात कर रहे हैं. हम जब माशरे की बात करते हैं हम कहते हैं कि हम जिस जगह रह रहे हैं हम उसकी बात करते हैं. जितने डिफरेंट आपने देखा होगा शहर हैं पाकिस्तान के या दुनिया भर में, हम ये कहते हैं कि इस जगह का इंसान ऐसा है, उस जगह का इंसान ऐसा है. क्यों? क्योंकि वो माशरे में अगर हम
اپنے حقوق ادا کر دیں گے تو ہم ایک بہتر ہیومن بینگ کی طرح سامنے آئیں گے اور وہ ہمیں ایک اچھا شہری, اچھا ایک ملک کا ایک جو باشندہ ہے وہ شو کرے گا. سو آپ کیا کہیں گی بیسکلی معاشرے کے حقوق کے حوالے سے اور ہمیں اپنی سوسائٹی میں کیسے بیہیو کرنا چاہیے؟ جب ہم معاشرے کے حقوق کی بات کرتے ہیں تو بیسکلی یہ ہمارے بھی حقوق ہیں. جب تک ہم ان چیزوں کو نہیں سمجھتے, کیونکہ اگر مجھے کوئی چیز جو ہے چاہیے کہ بہت اچھی ہو, فیئر ہو, تو میں اس میں کیا آؤٹ پٹ دے رہی ہوں, میں دوسرے کو کیا دے رہی ہوں. اگر مجھے اپنے ارد گرد صفائی چاہیے تو کیا میں صفائی رکھ رہی ہوں کہ دوسرے کو بھی وہ چیز ملے. جی, تو جب ہم اپنے آپ کو جو ہے صحیح کریں گے تو آٹومیٹکلی وہ چیزیں صحیح ہوتی چلی جاتی ہیں. ہم بڑے آرام سے جو ہے کہہ دیتے ہیں کہ جی فلاں نے یہ نہیں کیا, فلاں ادارے نے یہ نہیں کیا, لیکن یہ کہ ہم اپنے آپ سے نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں, ہم کچرا پھینکنا ہو گیا اور اس طرح کی چیزیں ہو گئیں, کھانے پینے سے ریلیٹڈ کر لیں, ہم کہیں جا رہے ہیں, ہماری ایتھکس کیا ہیں, ہم اس کو نہیں دیکھ رہے ہوتے. جو بیسک ایتھکس ہیں ان کی بات کر لیں, ہم کسی جگہ کھانے پینے گئے ہیں تو ہم کس طرح سے جو ہے کر رہے ہیں کہ ارد گرد لوگ متاثر ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں, یا ہم کسی بھی جگہ بیٹھ کے نوائز پولیوشن پھیلا رہے ہیں, کسی بھی جگہ بیٹھے ہوئے ایک نارمل جگہ ہے, ہم زور سے ہنس رہے ہیں, کر رہے ہیں, وہ دوسرے کو وہ چیز کیسی لگ رہی ہے. تو یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی اسی کا حصہ ہیں اور یہ معاشرے کے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں کر کے اچھا خاصا ایک بڑا امپیکٹ کریٹ کرتی ہیں. سو ٹرو. میں ہدایت کی طرف آؤں گی. ہدایت یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں اپنے حقوق کا پتہ ہونا چاہیے. بیسکلی جب ہم کوئی چیز کرتے ہیں تو ہم بڑے, مجھے ایسا لگتا ہے سیلفشنیس ہے کہ میں کہیں سے گزر رہا ہوں, میں ہانگ کرتا ہوا نکل گیا, تو مجھے ایسا لگتا ہے یہ سیلفشنیس ہو جاتی ہے یا آپ بے حس ہو جاتی ہیں. جب ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی گاڑی چلانے کے حقوق کیا ہیں, آپ کے شہر میں رہنے کے حقوق کیا ہیں, آپ کے قانون کے حقوق کیا ہیں, آپ کے ہر چیز کے جب آپ کو معلوم ہوگا تو پھر ہم ایسا کرنے سے ڈریں گے. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیے, سب سے پہلے جو سوشل رائٹس ہیں ان کو سمجھنے سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ سوشل رسپانسبلٹیز کیا ہیں. جب ہم سوشل رسپانسبلٹی کو سمجھیں گے تو ہم سوشل جو رائٹس ہیں وہ لے بھی سکتے ہیں اور دے بھی سکتے ہیں. بالکل. اچھا, سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ ہم چونکہ رمضان میں بیٹھے ہوئے ہیں تو کہتے ہیں نا کہ اللہ کہتا ہے کہ میں اپنے حقوق تو معاف کر دوں گا لیکن بندوں کے حقوق پر تم سے سوال ہوگا. بندوں کے حقوق سے مراد کیا ہے کہ میں اور مجھ سے جڑا ہوا تمام معاشرہ جو ہے وہ میرے لیے اتنا ہی اہم ہے جتنی میری اپنی ذات. اچھا, پھر ایک چیز اور کہ میں صرف اپنے گریبان میں جھانک رہا ہوں, حالانکہ نیچر کا قانون تو بڑا ڈفرینٹ ہے. دریا بہتے ہیں, کبھی خود پانی پیتے ہیں؟ نہیں پیتے. پھول ہے, کسی پھول نے اپنی خوشبو خود لی؟ کبھی نہیں لی. آگ ہے, مختلف کھانے بنا کے آپ کو کھلاتی ہے, آپ اس سے کھانے بناتے ہیں نا. کبھی کسی آگ کو قورمہ کھاتے دیکھا یا بریانی کھاتے دیکھا؟ نہیں نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس معاشرے میں جو بنیادی اصول ہے وہ ہے ہی دوسروں کے لیے زندہ رہنا, دوسروں کے لیے کام کرنا, دوسروں کے لیے بہتری سوچنا, بھلائی سوچنا. ٹھیک ہے, جب ہم انسان ہونے کی بات کرتے ہیں, ایک معاشرہ ہونے کی بات کرتے ہیں, اس معاشرے میں رہتے ہوئے اپنی ذمہ داریوں کی بات کرتے ہیں, تو ذمہ داریوں کا پہلا عنصر یہی ہے کہ آپ جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہ اپنے ساتھ اپنے معاشرے کے لوگوں کے لیے بھی پسند کریں. اور یہ پسند جو ہے یہ صرف آپ کی ذات سے شروع نہیں ہوتی, یہ آپ کی ذات سے شروع ہو کر آپ کی گلی, آپ کے محلے, آپ کے شہر, آپ کے ملک اور پھر ٹوٹل جو انسان ہے اس تلک جاتی ہے. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ان رسپانسبلٹی کو سمجھتے ہوئے یہ سمجھیں کہ جو حق میں اپنے لیے چاہتا ہوں کہ مجھے یہ حق ملنے چاہیے, وہ کسی بھی طرح کے ہوں, یہی حق دوسرا بھی برابر کا ڈیزرو کرتا ہے اور مجھے اس تک یہ حق پہنچانا ہے باہر طور جیسے بھی ممکن ہے. اور اس کے لیے یہ ایفرٹس سب سے پہلی یہی ہے کہ ہم اپنے گریبان میں جھانک کے, اپنے اندر دیکھ کے پہلے یہ سوچیں کہ میں کیا چاہتا ہوں. بالکل. جو میں چاہتا ہوں تو میں اپنی اسی چاہت کو عین اس چاہت کے مطابق جو ہے وہ دوسروں پہ امپلیمنٹ کروں کہ یہ کیا چاہتے ہیں. بالکل, بہت اچھی بات کی آپ نے. میں ڈاکٹر صاحب کی جانب آؤں گی کہ حقوق کی جب بات کی جاتی ہے تو حقوق کیا ہیں اور معاشرے کے حقوق, اٹس اے وائڈر تھنگ, تو اس کے حوالے سے بتائے گا. بنیادی بات جو گفتگو سے سامنے آ رہی ہے, احباب نے بھی کی, آپ نے بھی کی, اصل میں رائٹس اینڈ رسپانسبلٹیز, اب جو ہے نا لفظ ڈیوٹی ختم ہو گیا دنیا سے. اب جو کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ ہوئی ہے ورلڈ وائڈ, میں ایک پولیٹیکل سائنس کا طالب علم ہوں, تو میں نے جب وہاں کسی پولیٹیکل سائنس کے پروفیسر سے پوچھا کہ رسپانسبلٹیز کا لفظ لکھنے کی کیا ضرورت پڑ گئی, تو ڈیوٹیز اچھا بھلا لفظ تھا. اس نے کہا کہ ڈیوٹیز shows compulsion of things
which is bad. And responsibility is a sort of share which is considered to be a part of individual for the society with willingness, रजामंदी के साथ. तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंदर ज़रा सा फ्लेक्सिबिलिटी आती है, थोड़ा से एक जगह मिल जाती है मूव करने के लिए किसी फ़र्द को. इस्लाम ने इससे पहले ही इसको बड़े खूबसूरत तरीके से बतला दिया कि लफ्ज़ एहसान हमारे यहाँ उर्दू में इस्तेमाल करते हैं किसी को किसी पर एहसान करना. अच्छा तूने मुझ पर एहसान कर दिया. लेकिन जब कहते हैं कि वबिल वालिदैन एहसाना, के अपने वालिदैन के साथ एहसान करो, तो इसका मतलब है कि अपने वालिदैन की ज़िम्मेदारी पूरी करो. लफ्ज़ एहसान ज़िम्मेदारी, और इसी ज़िम्मेदारी को ट्रांसफॉर्म किया है वेस्टर्न वर्ल्ड ने रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ. तो पहले तो हम ये समझ लें एक बात. ठीक है, बेशक. दूसरी बात ये कि इस्लाम ने जहाँ दस्तूरी तकाज़ों के मुताबिक फ़र्द को आज़ादी दी है कि वो नमाज़ पढ़ सकता है, लेकिन नमाज़ पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि वो इस तरह नमाज़ पढ़े कि वो अपने बराबर वाले को कोनियाँ मार रहा हो. वो नमाज़ पढ़ सकता है, लेकिन नमाज का मतलब ये नहीं है कि वो रमज़ान में इतना खा कर आ जाए कि वो डकारे ले और दूसरे लोगों का वो एनवायरनमेंट वो पूरा मुतासिर हो. इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्याज और लहसुन इसके इस्तेमाल को सहाबा किराम के लिए कहा था कि इसको एहतियात से इस्तेमाल करो या कम करो. ख़ास तौर पर जो ग़िज़ा है उसके लिए खाने का तो हक़ दिया है, लेकिन और इख्तियार भी दिया है, लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि एक हिस्सा पानी के लिए, एक हिस्सा सांस के लिए और एक हिस्सा ग़िज़ा के लिए रखें. आप तो माशाल्लाह शेफ़ हैं, आप तो जब आप बहुत अच्छा खाना पकाती होंगे तो लोग ऐसे टूटते होंगे कि जैसे लगता है कि आखिरी बार खा रहे हैं. ऐसे होता है ना हमारे यहाँ? नहीं, जब आप रिस्क लगाते हैं तो रिस्क का भी आप पर हक़ है और आपका भी रिस्क के साथ फ़र्ज़ है कि उसी तरह इंसाफ कीजिए कि हाथ भी धुले हुए हों. अपने सलीके और तरीके के साथ उसको निकालिए जितनी ज़रूरत है. सोशल नॉर्म्स के साथ साथ ये कम्युनिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. मैं कनाडा में था तो मैंने वहाँ देखा कुछ प्रोफेसर्स खड़े हुए और थोड़ा थोड़ा सा निकाल कर, खैर मैंने भी नॉर्म्स तो फॉलो हमेशा ही करता हूँ. तो मैं उनके पास गया, मैंने कहा कि कैसा लगता है जब ये थोड़ा सा निकालते हो फिर जाना पड़ता है, फिर आते हो फिर एक ही साथ निकाल लो. मैंने जानबूझकर उसे छेड़ा. तो पता है क्या जवाब दिया? उसने जवाब दिया कि अगर इसका इतना सा भी हिस्सा बच जाता है ना तो मुझे ज़बरदस्ती खाना पड़ेगा, क्योंकि ये इट लुक्स ऑकवर्ड इफ़ आई डोंट ईट, देन आई विल हैव टू लीव इट इन प्लेट, सो विच इज़ अगेन अ बैड थिंग. सो बेटर टू हैव स्मॉल थिंग एंड देन एंजॉय. क्या बात. और ये एथिक्स होते हैं, ज़ाहिर बात है हर जगह पे आप जब जाते हैं आते हैं आपके मैनर्स हैं, एथिक्स हैं, तो ये सोसाइटी का हिस्सा बन जाते हैं. और वही हम कहते हैं ना कि जब सोसाइटी का कोई हिस्सा बनते हैं तो आपके उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आ जाते हैं. इसके साथ ही जाएंगे ब्रेक की जानिब. ब्रेक के बाद फिर मिलेंगे, हमारे साथ ही रहें. जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद है इफ्तार लाउंज में. आज मेहमानों से बात हो रही है माशरे के हकूक़ के हवाले से. माशरे की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हमें बहुत ज़्यादा पूरी करनी चाहिए. और जब रमज़ान का मुबारक महीना हो तो आप ये सोचें कि हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मज़ीद बढ़ जाती हैं, क्योंकि हमें ख़ुद भी चीज़ों का बहुत एहसास हो रहा होता है. जब रोज़ा रखते हैं तो हमें एहसास होता है कि हम किस तरह से भूखे हैं और किस तरह से हमें प्यास लग रही है और किस तरह से कोई साल जो है वो वाली चीज़ नहीं खाता जो हम सारा साल खा रहे होते हैं. तो आज उस भूख और एहसास की वजह से हमारे ऊपर ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि हम वो सारी चीज़ें पूरी करें जो माशरे में हमें कमी नज़र आती है. तो बीइंग अ गुड ह्यूमन, मैं ये आपसे पूछूंगी पहले तो शेफ़ अलीज़ा के रमज़ान के महीने में हमें किस तरह से बिहेव करना चाहिए, किस तरह से ख्याल रखना चाहिए, किस तरह से लोगों के हकूक़ अदा करने चाहिए? बिल्कुल, जब हम रमज़ान की बात करते हैं तो हमने देखा है, जैसे अभी सर बात कर रहे थे, कि हमारे खाना बहुत ज़्यादा ज़ाया होता है. तो क्यों ज़ाया किया जाता है? हम रमज़ान में देखते हैं तो हमारे यहाँ एक नॉर्म बना हुआ है कि हमने खाना है. अफ्तार है तो बहुत ज़्यादा है, सहरी है तो बहुत ज़्यादा है, और अब तो इतना ज़्यादा एक ट्रेंड चल गया है कि बाहर जाके खा रहे हैं, कर रहे हैं. तो ये सब चीज़ें हम कर रहे हैं, और इसमें हम क्या कर रहे हैं कि एक हमारे यहाँ इस्लाम का जब एक तसव्वुर है तो उसमें कि अगर हम किसी को कोई चीज़ दे नहीं सकते तो एटलीस्ट उसको वो चीज़ शो भी नहीं करें. कि अगर एक बंदा वो चीज़ नहीं ख़रीद सकता तो एटलीस्ट वो उसको ये तो ना हो कि उसका दिल चाहे. आप नहीं दे सकते, कोई बात नहीं, आप खाएं, लेकिन आप उसको इस तरह कंज्यूम करें कि उसको शो ना हो.
ہم اس کا کچرا پھینک رہے ہیں. سموسے کھائے 4-5 سموسے جو آپ نے کچرے میں ڈالے ہوئے. صحیح آپ کسی کو نہیں دینا چاہتے آپ اس کو کنزیوم کریں, یا ایٹ لیسٹ اس کو اس طرح سے آپ ڈسپوز کریں کہ وہ کسی کو دیکھ کے دل نہ چاہے. آپ اتنے بڑے بڑے باکسز کھانے کے لے کے آ رہے ہیں سب کریں, آپ ان کو ڈسپوز پھر اس طرح سے کریں. کچرا وغیرہ آپ نے اس طرح سے ڈسپوز کرنا ہے, چیزیں کرنی ہے کہ آپ اسلام کو اگر آپ تھرو آؤٹ لے کے چل رہے ہیں تو آپ کی ساری جو ہے ایک طرح سے تربیت رمضان میں ہو رہی ہوتی ہے کہ ہم رمضان میں کس طرح سے چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں. تو ہم وہاں سے اس چیز کو بالکل لیں اور اس کو آگے تھرو آؤٹ لے کر چلیں کہ ہمیں کس طرح سے چیزوں کو کنزم کرنا ہے اور کس طرح سے ان کو ڈسکارڈ کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس پہ بیس کرتی ہیں. بالکل بالکل, یہ بڑی اچھی بات آپ نے کہی. اور ہدایت, جو ہم ایک چیز دیکھ رہے ہوتے ہیں رمضان کے مہینے میں ہی کہ زیادہ نا کیوس ہو جاتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایسا لگتا ہے کہ بس ابھی روزہ جب جس کی افطاری ہوگی تو صرف انہی کے لیے ہی روزہ ہے اور کسی کا روزہ نہیں, کہ میں جلدی سے بھاگ جاؤں, میں جلدی سے گھر پہنچ جاؤں, اور سب وہ ایک گاڑی یہاں وہاں سے. میں تو ہمیشہ ایک ساتھ اپنے کھجور رکھتی ہوں کہ چلو کام کے بعد جب آپ گھر کی طرف جا رہے ہیں کھجور اور پانی ضرور ہو, کہ اگر آپ کے افطاری آپ کی گاڑی میں ہی ہو رہی ہے یا آپ رستے میں کہیں پر ہو رہی ہے, لیکن اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ دیں. تو یہ بیوٹی آف رمضان جو ہے ہمیں یاد رکھنا چاہیے. دیکھیے, روزہ بنیادی طور پر تو ایک صبر کا نام ہے, ایک بردباری کا نام ہے. بالکل. اور اگر آپ اس پوری اساس کے ساتھ چلتے ہوئے آپ اس صبر کو, اس بردباری کو اگر درمیان سے آپ نکال دیتے ہیں تو پیچھے تو کچھ نہیں بچتا. نارملی ہمارے یہاں پر میں یہ اکثر کہتا بھی ہوں کہ ہم روزہ رکھ کے ایسا لگتا ہے کہ احسان کر رہے ہیں کسی کو, ٹھیک ہے. وہ جو عدم برداشت والی صورتحال ہے وہ تو بالکل کہیں آپ کو جسے کہتے ہیں نا کہ وہ ناپید ہو جاتی ہے رمضان میں. اور ہر بندہ جو ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے مطلب کام کر رہے ہیں تو بھائی مجھے کچھ نہیں کہنا, میرا روزہ ہے, بھائی میں یہ نہیں کہتا میرا روزہ ہے. اب مسئلہ کیا ہے, ہم نے رمضان کو سمجھ لیا ریچارج پیکج. بڑی عجیب بات کرنے جا رہا ہوں میں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یار چلو ٹھیک ہے اب یہ رمضان ہے تو اگلے سال ریچارج کروا لیں گے, ثواب عذاب سارے, ٹھیک ہے. جبکہ ایسا نہیں ہے. رمضان صرف ایک مہینہ نہیں ہے, وہ آپ کے پورے سال کی روٹین سیٹ کرنے آتا ہے. بالکل. اگر آپ پیاس کے ساتھ کوپ کر رہے ہیں تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ جس طرح سے مجھے پیاس لگ رہی ہے, جس طرح مجھے بھوک لگ رہی ہے, وہ لوگ جن کو یہ چیزیں میسر نہیں ہیں وہ کیا کر رہے ہوں گے. اچھا, مزے کی بات یہ ہے کہ ہم نا اپنے آنے والوں کو بھی ٹرین نہیں کر رہے اس پہ کہ روزے کا مقصد کیا ہے, اس کا اصل کیا ہے, روزے کی روح کیا ہے, یہ نہیں کر رہے. میں لاسٹ ایئر ایک رمضان ٹرانسمیشن کر رہا تھا تو میرے بچے ساتھ چلے گئے. انہوں نے کہا یار بچوں کو بلانا ہے. میں بچے لے کے بڑی مزے کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. میں جاتے ہوئے گاڑی میں بچوں کو بتا رہا ہوں, میں نے کہا یار رمضان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم دوسروں کا خیال رکھیں, یہ ہو وہ سارا کچھ. تو خیر ان کو میں سمجھا کے سب کچھ کر کے وہاں گئے تو اب بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا, گفٹ ہیمپرز ملے بہت سارے ان کو. جب ڈرائیور ہمارا جب اس نے وہاں پہ اتارا تو میرا بڑا بیٹا عدن جو ہے وہ اس نے یہ کیا کہ وہ 4-5 نا چیزیں اٹھا کے نا اپنی, تو وہ ڈرائیور کی طرف بڑھا اور اس کو اس کے ہاتھ میں دے رہا ہے. تو میں نے کہا آپ نے گفٹ سارے اس کو دے دیے؟ کہہ رہا بابا ہمیں اتنے سارے ملے ہوئے ہیں, دعا کو بھی ملا ہوا ہے, عارض کو بھی ملا ہوا ہے, مجھے بھی, ہمارے پاس تو ہے نا. اب یہ گھر جائے گا, اس کے بچے بھی ہوں گے, یہ ان کو دے گا تو کتنا اچھا لگے گا. 12 سال کا ہے ماشاءاللہ سے. کتنا اچھا لگے گا ہم اگر یہ اس کو دیں گے تو. اب یہ ہمیں لے کے گئے, واپسی لے کے آئے, یہ روزانہ ڈیوٹی کرتے ہیں, اسکول لے کے جاتے ہیں. یہ احساس بچے کے دل میں کیسے آیا؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کو بتا رہا تھا نا, جاتے ویسے ہی بات کر رہے تھے تو اس کے ذہن میں رہ گیا. کتنی اچھی بات ہے, والدین کا میں کہتی ہوں بڑا کردار ہے. اچھا نازیہ, ایک بات اور میں چاہتا ہوں کہ اس توسط سے یہ بات پہنچے. دیکھیے بنیادی طور پر ہمارے درمیان سے اخلاق تب اٹھا جب نانیوں دادیوں نے اور ماؤں نے وہ کہانیاں جن کے اینڈ پہ ایک مورل تھا نا, وہ کہانیاں کم کر کے بچوں کو مشینوں کے حوالے کر دیا. میں یہ نہیں کہہ رہا مشینیں بہت بری ہیں, مشینیں اچھی ہیں, مگر بات یہ ہے کہ ان کہانیوں میں جو مورل تھا, جو اخلاقیات تھیں, جو تہذیب کا رچاؤ تھا, جو ہماری ثقافت تھی, جو بچوں کی امیجنیشنز بناتا تھا, دیو پری کی کہانی بچے امیجن کرتے تھے, وہ امیجنیشنز, وہ احساس, وہ اخلاق, وہ سارا کچھ سمیٹ کے ہم نے مشینوں کے حوالے کر دیا. بچے ہمارے روبوٹک ہو گئے. اب ان کی حرکتیں وہ, اب آپ ایک بچے کو 5 منٹ تک, دیکھیے اس رمضان میں بڑا ضروری ہے یہ بات ہونی چاہیے اور یہ پہنچنی چاہیے, 5 منٹ آپ ایک بچے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں, وہ سٹل بیٹھ نہیں سکتا. ہم نے اتنا اس کے اندر گھول دیا یہ سارا کچھ, اتنا سارا کچھ کر دیا ہوا ہے. اور جو ایک میرے آپ کے دور میں, ہم کوئی بہت کو پرانے نہیں ہے کہ ہم کوئی کسی قدیم زمانے کے,
لیکن جو اخلاقی اقدار ہماری تک موجود تھیں وہ اب آنے والی نسلوں میں آپ کو نہیں مل رہی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی جو ہماری سماجی، اخلاقی اور مذہبی اقدار تھی ہم نے ان سے کاٹنا شروع کر دیا ہے. جو چیزوں کی روح تھی ہم نے ان کو سمجھنا چھوڑ دیا ہے، اور ہم ایک ایسی طرف جا رہے ہیں جہاں پر ہر چیز روبوٹک ہے. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم کسی بھی تہوار، جیسے رمضان ہی ہے تو ہم رمضان کا بیسک احساس بچوں کو سمجھائیں. ہم یہ سمجھائیں کہ رمضان صرف یہ نہیں ہے کہ آپ بہت اچھی سحری کر لیں، بہت اچھی افطار کر لیں تو رمضان ہے، یہ نہیں ہے. بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ رمضان یہ ہے کہ آپ نے جو پکایا، آپ کے اطراف میں کسی ایک گھر میں بھی اگر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی کم ہوئی یا کسی نے کوئی مجبوری میں روزہ کھولا تو آپ کا روزہ، آپ کی وہ افطاریاں، آپ کی وہ سحریاں کسی کام کی نہیں ہیں. سو معاشرہ بنیادی طور پر آپس میں باہمی تعلق کے ساتھ، باہمی محبت کے ساتھ، باہمی احساس کے ساتھ پروان چڑھتا ہے تو روزہ بھی پورا ہوتا ہے، روزے کی عبادات بھی پوری ہوتی ہیں. ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ خالی بھوکے پیاسے رہنے کا کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے نا. وہ مکمل تب ہوتا ہے جب تمام ایلیمنٹ ملتے ہیں تو آپ تقوی کی طرف آتے ہیں، جس کے لیے بہت زور دیا گیا ہے. تو ہم نے بنیادی طور پر روزے کی ایلیمنٹس کو لے کے چلتے ہوئے اس تقوی تک آنا ہے جس کا ہم سے کہا گیا ہے. بالکل، بے شک ہم جائیں گے ڈاکٹر صاحب کی جانب، لیکن اس سے پہلے ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد پھر ملیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیں. جی ناظرین، ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور بات ہو رہی ہے معاشرے کے حقوق کے حوالے سے. میں ڈاکٹر صاحب کی طرف آؤں گی. ڈاکٹر صاحب، ایک تو یہ بھی نا کہ رمضان کا مبارک مہینہ، تو میں چاہوں گی کہ آپ اس مبارک مہینے کے مناسبت سے بھی بتائیں، دین کی مناسبت سے بھی بتائیں کہ کس طرح سے معاشرے میں ہمیں جو ہے رہنا چاہیے، کس طرح سے ہمیں لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے. دیکھیے اس میں بہت ساری چیزیں، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا، کہ شامل ہوتی ہیں. ہمیں دوسروں کے قوانین کا بھی خیال رکھنا ہے، اپنے قوانین کا بھی خیال رکھنا ہے. ہمیں اس کے ساتھ ساتھ کسی کو تکلیف نہیں، اپنی ذات سے تکلیف نہیں پہنچانی ہے. پھر اس میں جو ہے آپ کے دیکھنا بھی ضروری ہوتا ہے ہر ایک کو. جس طرح ہم کہیں اٹھ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، کھا رہے ہیں، ہم کسی مارکیٹ جا رہے ہیں، ہم گاڑی چلا رہے ہیں، ہر چیز میں جو ہے وہ شامل ہو جاتا ہے کہ ہاؤ یو بیہیو اینڈ واٹ از یور رسپانسبلٹی. اصل میں جو رمضان ہے یہ خود آگہی کا نام ہے. اپنی شناخت جب تک آپ کو نہیں ہوگی اس وقت تک آپ دوسروں کی نہ عزت کر سکتے ہیں، نہ معاشرہ سازی کر سکتے ہیں، نہ کردار سازی کر سکتے ہیں. بالکل طے شدہ اصول ہے یہ. کیونکہ وجہ اس کی یہ ہے کہ آپ کس چیز کی تلاش میں ہیں. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. جس نے اپنی ذات کو پہچانا اس نے رب کو پہچانا. جو اپنے آپ کو نہیں پہچان رہا وہ رب کو کیا پہچانا ہے. رب کہہ رہا ہے کہ ان کے حقوق پورے کرو، پڑوسی کو تکلیف نہ دو، جو دین پر قائم ہیں یا غیر مسلم بھی ہیں تم ان کی بھی رعایت رکھو اور ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. ہمارا مزاج یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو نہیں پہچان رہے تو ہم ان احکامات کو کیا پہچانیں گے. پہلے تو یہ سمجھنا ہے کہ اپنے نفس کی اصلاح کیسے کی جائے، اور وہ ہے سیلف اکاؤنٹیبلٹی. تو رمضان بہترین مہینہ ہے اپنی باز پرس کرنے کا. جب تک آپ باز پرس نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کیا کر سکیں گے، کیا توقع ہے آپ سے. پہلی بات تو یہ. دوسرا، کیونکہ وجہ اس کی یہ ہے کہ کوئی دوسرا شخص کہے تو آپ کو برا لگتا ہے، وہ آپ کا ناسے بن گیا، اور ناسے ہمیں بہت برے لگتے ہیں گو کہ وہ ٹھیک کہتے ہیں. دوسری بات یہ کہ جو خاندانی رشتے اب ٹوٹے ہیں اور بلکہ میرے نزدیک بکھرے ہیں، اور اس کی کرچیاں سمیٹنے کا بھی وقت نہیں ہے لوگوں کے پاس. اور وہ رشتے ہیں کہ اگر آپ کسی مقام پر پہنچ گئے تو آپ کے غریب رشتہ دار جو ضرورت مند ہیں، جو ذی القربہ کہلاتے ہیں، اتنا نیچے رہ گئے کہ اس پاتال میں اگر آپ اس جگہ تک جائیں گے تو آپ کا دم اس لیے گھٹے گا کہ آپ ایئر کنڈیشن کے اندر سکون سے بیٹھتے ہیں. چلتی ہوئی گاڑی میں ماشاءاللہ ایئر کنڈیشن اللہ پاک اور دے آپ کو. لیکن یاد رکھیے کہ زندگی کے اس سفر میں جو لوگ اپنوں کو بھول جاتے ہیں، کل قیامت کے دن ثواب ان کو بھول جائے گا، اور آپ تلاش کرتے رہیں گے کہ میں کیا کر گیا. بالکل. اور پھر یہ قرآن کے بموجب آرزو کریں گے کہ کاش ہمیں ایک زندگی اور مل جائے تو ہم جا کر بہتری کچھ کریں. تو بہتری وہ وقت نکل گیا جو وقت تھا. دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، اس میں بولو، اس کی کٹائی جب کرو گے. کیا بات ہے، کیا بات. ہاں جی سر کی بات میں ایڈ کروں. ایک بڑا مزیدار واقعہ یہ ہے، میں نا گلی کے کونے پہ نا ایک اسٹرے ڈاگ آیا نا، ہاں وہ بیمار سا تھا. میں نے اس کو چیزیں ڈالنا شروع کر دی نا، اس کا خیال رکھنا شروع کر دیا تھا. وہ اسٹرے ڈاگ، مطلب حقوق کی بات کر رہے ہیں نا، تو کیسے جب آپ کسی کے حقوق کا خیال کرتے ہیں، کسی کا خیال کرتے ہیں، وہ کیسے چیزیں خیال کرتی ہیں آپ. اب ہوا یہ کہ اس کو دیکھ بھال کرتے کرتے وہ تندرست ہو گیا بالکل. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ ایک دن
رمضان کے ہی دن تھے، جو کہ رمضان ہے تو رمضان سے مجھے یاد آیا، میں گلی سے تیزی میں مڑ رہا تھا، افطار کے قریب کا وقت تھا، اور میرے ہاتھ میں نا شاپرز تھے، میں نے کچھ خریدا ہوا تھا، تو ایک بائک والا نا ایسے گلی کے نکڑ سے ہی مڑ رہا تھا، تو اس کے ہینڈل میں نا شاپر پھنسا اور میرے ہاتھ سے شاپر گر گیا۔ اس کتے نے یقین مانے صرف اس لیے کہ مجھے نقصان پہنچا ہے یا میں شاید مجھے ٹکر لگی ہے، وہ اس کو دور تک چھوڑ کے آیا اور واپس آ کے اس نے میرے پاؤں چاٹنا شروع کر دیا کہ مجھے لگی تو نہیں۔ میں رو دیا۔ سر میں کہتا ہوں کہ آپ دیکھیں یہ فطرت جو ہے نا، اس کو آپ جو دیں گے یہ وہ لوٹائے گی آپ کو۔ آپ کسی فروٹ والے کے پاس جائیں نا، آپ جا کے اس کو پہلی وائب اس کو یہ بھیجیں نا کہ مجھے سڑا ہوا پھل دے گا، یقین مانیے آپ جتنا مرضی چن کے ڈال لیں وہ نظر بچا کے ایک سڑا ہوا پھل ڈال دے گا۔ لیکن اگر آپ نے یہ اعتماد کیا، آپ نے اس کو انرجیز اچھی بھیجیں، وائبز اچھی بھیجیں کہ وہ آپ کو خراب چیز نہیں دے گا، آپ اس طرف دیکھے بھی نہ، میں ایمان سے کہتا ہوں کہ ایک چیز بھی خراب نہیں ہوگی۔ جو انرجی ہم کسی کو بھیجتے ہیں ہمیں ریٹرن میں وہی انرجی ملتی ہے، یہ مائنڈ سائنس کا اصول ہے۔ آپ جو انرجی بھیجتے ہیں وہ انرجی آپ کو واپس ملتی ہے۔ سو اگر ہم اس ماہ مقدس کو دیکھتے ہوئے اپنی پازیٹیو انرجیز بھیجیں تو ریٹرن میں صرف لوگ نہیں، یہ معاشرہ بھی ہمیں پازیٹیو انرجی بھیجے گا۔ بہت اچھی بات کی اس میں پتہ ہے کیا، جب ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا کہ کسی کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، کسی کے لیے ہم کام آئیں، اسی طرح دیکھیں جو بیچنے والا بھی ہے سامان، یا جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اپنی خود غرضی میں جو لوگ کام وہ کر جاتے ہیں کہ جو انلیگل کام ہوتے ہیں، وہاں پر وہ معاشرے میں خرابی پیدا کر۔ اچھا، یہ خرابی صرف اس وقت تک نہیں ہوتی ہے، آپ آج دیکھ لیں کہ کہیں پر آپ جاتے ہیں تو آپ کو کس نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، ہم اپنے ملک کو پورٹری کر رہے ہوتے ہیں۔ آج تو آپ نے اپنی جیب بھر لی، خیر وہ دوزخ جو اپنے ساتھ لے کر انسان گھوم رہا ہوتا ہے نا، وہ دوزخ اس کو نقصان ہی پہنچاتی۔ دوزخ کبھی آپ کو فائدہ دے گی نہیں دے گی۔ یاد رکھیں، انلیگل جو بھی کام ہوگا، کرپشن جو بھی ہوگی، آپ اس دوزخ کو اپنے ساتھ لے کے گھومیں، دوزخ آپ کے کام نہیں گی۔ لیکن کیا ہوگا، وہ معاشرے میں خرابی پیدا کرتے ہوئے جو نیک انسان ہے اس کو بھی وہ لے ڈوبتا ہے۔ اب وہ اس کے لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں جو رسپانسبلٹیز ہیں نا ہماری، وہ صرف رسپانسبلٹیز یہ نہیں ہے کہ ہم اچھے ہو جائیں اور ہم دوسرے کو اچھا کر دیں۔ اگر ہم کہیں پر کوئی چیز غلط دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پر یہ بھی رسپانسبلٹی ہے کہ اس کے لیے ہم سدھاریں۔ میں تو کہتی ہوں اگر کوئی آپ کو ایسے غلط کوئی نظر آتا ہے، کوئی غلط شخص نظر آتا ہے، تو آپ پہلے اس کو سمجھانے کی کوشش کریں۔ آپ کے بس میں نہیں ہے اس کو سمجھانا تو اس کے خلاف آپ رپورٹ کریں۔ رپورٹ نہیں ہو سکتی، آپ عدالت جائیں، آپ بے شک گروپس میں جائیں، بٹ اس چیز کو آپ کی رسپانسبلٹی ہے کہ بہتر کریں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ محلے میں کوئی چیز مجھے ایسی نظر آ جائے کہ ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ ابھی بندہ جو ہے سڑک کا کام جو ہے وہ آدھا چھوڑ کے چلا گیا، تو میں ماری کبھی یہاں کال، کبھی وہاں کال، کبھی اس جگہ آفس، کبھی اس جگہ آفس، اینڈ تک پہنچاتی ہوں کہ وہ شخص کیوں گیا، کیا ہوا، کیوں وہ تکلیف دے رہا ہے۔ صرف میری سڑک نہیں، میرے محلے میں بہت سارے لوگ ہیں۔ تو وہ جو رسپانسبلٹی ہے، مجھے کہتے ہیں سم ٹائمز لوگ کہتے ہیں کیا تم پیچھے لگی رہتی، میں نے کہا نہیں یہ میں پیچھے نہیں لگی ہوئی ہوں، یہ کچھ میرے شہری حقوق ہیں جو شاید کوئی اور پڑھا لکھا نہیں ہے، اللہ نے مجھے اتنی طاقت دی ہے کہ میں اس چیز کے لیے کام کر سکوں، وائی ناٹ۔ بالکل ایسے ہی، مطلب ہمارے اوپر رسپانسبلٹی یہ بھی تو ہے نا کہ کہیں آپ کسی ایریا میں چوری ڈکیتی دیکھ رہے ہیں تو میں تو جا کے ان کو، کسی کا موبائل جو ہے چھن گیا تھا تو انہوں نے کہا کہ ہم رپورٹ نہیں لکھانے جا رہے، ہم ڈر میں کہ نہیں رپورٹ لکھانے جانا ہے، ایف آئی آر کٹانی ہے تاکہ آپ کے محلے میں نیکسٹ ٹائم یہ چیز نہ ہو۔ بالکل ایسے ہی۔ تو یہ کیا ہو گیا، یہ رسپانس۔ میں نے کہا تم اکیلے نہیں جا سکتے، میں ساتھ چلتی ہوں، میں جاؤں گی، اینڈ تک جاؤں گی، میں آپ کے ساتھ تھانے میں بیٹھوں گی بھی، رپورٹ لکھاؤں گی، کیونکہ یہ میرے شہر کی بات ہے، یہ میرے ملک کی بات ہے کہ میرے ملک میں یہ چیز غلط ہو رہی ہے۔ تو جو میری رسپانسبلٹی ہے وہ یہ بھی رسپانسبلٹی کہ جہاں پر قانون کی جو ہے وہ خلاف ورزی ہو رہی ہے وہاں پر میں ہیلپ آؤٹ کروں۔ اگر اللہ نے اتنا شعور دیا ہے تو اس میں پارٹیسپیٹ ضرور کریں۔ بہت حسین بات ہے، اور یہ حکم بھی ہے کہ اگر آپ برائی دیکھیں تو ہاتھ سے روکیں، ایمان کے درجے بھی ہیں نا۔ بالکل، ہاتھ سے نہیں روک سکتے، زبان سے برا بھلا کہیں، اور اگر زبان سے برا بھلا بھی نہیں کہہ سکتے دل میں برا جانے ٹھیک ہے، تو کم سے کم کسی ایک محاذ پہ تو آدمی کو کھڑے رہنا چاہیے نا، تبھی یہ معاشرہ سدھرے گا، تبھی یہ سارا کچھ ہوگا۔ اتنا ہم نیگیٹیوٹی دیکھ رہے تو ہم کیوں نہیں اس چیز کو سدھار سکتے؟ بریک لیں گے، بریک میں پھر ملیں گے، ہمارے ساتھ ہی رہیں۔
जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और आज इफ्तार लाउंज में हम बात कर रहे हैं माशरे के हकूक़ के हवाले से। हमारी बड़ी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, शायद हम कभी कभार अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को भूलकर सिर्फ अपने घरों में, अपने बच्चों में, अपनी फैमिली में हम कहते हैं बस हमारी चीज़ सही रहे, हमारा से ये भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो माशरे की उससे आप हट कर रहे हैं। आपके जो हकूक़ हैं सब हकूक़ अदा करें, लेकिन आप ह्यूमन राइट्स पे जो है ना उनके भी हकूक़ जो है आपको अदा करना ज़रूरी है। थोड़े से हम मैसेजेस लेंगे अपने गेस्ट से। पहले मैं आपसे अलीज़ा क्या कहेंगी? बिल्कुल ऐसा है, क्योंकि कुरान में अल्लाह ताला बार बार इरशाद करते हैं कि बनी आदम के लिए, यानी उसमें मुसलमानों को पर्टिकुलरली हाईलाइट नहीं किया जा रहा, उसमें तमाम इंसानों को जो है हाईलाइट किया जा रहा है। अल्लाह ताला ने हर चीज़, तो एज अ मुस्लिम हमारे ऊपर उनके भी हकूक़ हैं। हम यानी इस्लाम जो है हम लेके एक तरह से चल रहे होते हैं। रमज़ान का महीना है तो हम एज अ मुस्लिम हम अगर रमज़ान गुजार रहे हैं तो क्या हम उनके लिए उसी तरह से सोच रहे हैं जैसे हमें थ्रू आउट सोचना चाहिए, क्योंकि हम पाकिस्तान में रहते हैं और पाकिस्तान में सिर्फ मुसलमान नहीं है, सबके लिए है। बिल्कुल, हाँ। तो उनके हकूक़ भी आ जाते हैं और हम उनके लिए, यानी वो हमारे भाई हैं, बहन हैं, हमारे साथ रहते हैं, तो उनको लेकर चलना भी हमारे लिए जो है इम्पॉर्टेंट है। और जब हम माशरे की बात करते हैं तो वो हमारे साथ उस माशरे का हिस्सा है, हम उनका हिस्सा हैं, तो उनको भी जो है साथ लेके चलें और उनके साथ जो है अपनी चीज़ों को रखें। ये बिल्कुल होना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट। हिदायत, एक चीज़ मैं आजकल बहुत ज़्यादा देखती हूँ कि हम कहते हैं परिंदों के हकूक़ हैं और जो जानवर हैं उनके हकूक़ भी हैं, इंसान के भी हैं। मैं कहती हूँ सबको साथ लेकर चलना चाहिए। मैं एक बताऊँगी, एक जो हमारे इर्द गिर्द आजकल एक बहुत ज़्यादा चीज़ हो रही है कि कबूतरों का दाना ना आप सड़कों पे हर जगह पर डाल देते हैं, और उसके बाद होता क्या है कि गाड़ी चलने वाले के उसके सामने कभी कबूतर आ जाता है, कभी जो है राह पे कोई चल रहा होता है, कबूतर एकदम से उड़ता है, उसकी आँख पे कबूतर का पर लग जाता है। तो हम वहाँ पे, हम तो सवाब कमाने आए थे, हमने दाना तो डाल दिया, लेकिन हमने पीछे मुड़कर देखा नहीं कि उससे किसको कितनी तकलीफ़ हो रही है। यहाँ पर हमें हर चीज़, जब हम जानवरों की भी इज़्ज़त करेंगे ना तो हमारी भी इज़्ज़त होगी। तो इसमें मैं चाहूँगी आप ज़रूर कुछ कहें। जी बिल्कुल, ये तो बुनियादी बात आपने कह ही दी है, इसमें मैं मज़ीद ऐड नहीं कर सकता। इन चीज़ों के साथ हमारे ऊपर एक जो मेन जो हक है ना, जो राइट है, वो हमारी इस आबो हवा का है जिसमें हम सांस ले रहे हैं। बिल्कुल। मैं इस रमज़ान जहाँ भी जाता हूँ, जहाँ भी जाऊँगा, मैं एक ही बात करूँगा कि देखिए जिस शहर, जिस जगह आप रहते हैं, उसकी आबो हवा का भी आप पे हक है। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की। मैं आपके बिल्कुल 100% आप जो है वो जो सांसें हैं जो आपकी हैं, आपकी आने वाली नस्लों की हैं, जो हमारे इन्वायरमेंट को बुरी तरह से मुतासिर कर रही हैं, गर्मी की शिद्दत कितनी बढ़ रही है, चीज़ें कितनी हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है। तो मैं ये चाहता हूँ कि इस रमज़ान एक हक ये अदा कर लें, आप इंसानों के हुकूक़ की भी बात कर रहे हैं, आप जानवरों के हुकूक़ की भी बात कर रहे हैं, आप माइनॉरिटीज़ के हुकूक़ की भी बात कर रहे हैं, आप हर चीज़ की बात कर रहे हैं। सो इस शहर, हमारे शहरों के भी हुकूक़ हैं कि हम अगर हर रमज़ान, हर बंदा जो भी सुन रहा है अपने हिस्से का एक पौधा लगा दे, बिल्कुल, तो मेरे ख्याल से ये बहुत बड़ा एक एहसान हो जाएगा और बहुत बड़ा ये समझ लेंगे एक फ़र्ज़ भी आप निभा लेंगे, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी भी निभा लेंगे कि अपने इस शहर को वो सांसें लौटाओ जिनकी ज़रूरत है। बहुत अच्छी बात। इसलिए कि परिंदे जो है ना, देखिए हमने बड़ी बड़ी इमारतें बना ली, सब कुछ कर लिया, परिंदे ऑक्सीजन के शीत करने के चक्रों में ना शीशे पर टकरा के मर रहे हैं। ठीक है, हफ्ज़दा ये मौसम है, आपको कहीं ठंडी हवा का झोंका महसूस नहीं होता। एक दरख्त 12 AC के बराबर ठंडक देता है आपको। We need urban forest actually now. We need urban forest. और मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त इस शहर में बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ आपको एक दरख्त नहीं मिलेगा। मैंने अपने तौर पे ये किया है कि मैंने अपने घर के बच्चों के हाथ से गैजेट्स कम करने के लिए उन्हें बर्ड्स और पौधे ला के दिए कि आप तकसीम कर दिए, ये इतने पौधे तुम्हारे, इतने तुम्हारे, इतने तुम्हारे, ख्याल करना है इनका, उनको बड़ा करना है। जब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे तो इनको कहीं जाके हमने लगाना है, ये टास्क दे दिया है मैंने। तो बात ये है कि ये टास्क जब हम अपनी आने वाली नस्लों को खुद भी जब ये करेंगे ना, मैं हमेशा एक बात करता हूँ, जब भी जश्न आज़ादी होता है ना तो मैं एक काम करता हूँ, मैं बच्चों को साथ ले जाके ना वहाँ पे मैं एक पौधा लगवाता हूँ, मुल्क के नाम एक पौधा, ठीक है, वो कहीं पर भी हो, किसी बाग में, किसी पार्क में एक पौधा लगवाता हूँ। तो कहने का मतलब ये है कि ये छोटी छोटी चीज़ें जब हम ऐड ऑन करते रहेंगे ना, देखिए मैं इस माशरे में रहता हूँ, ये मुल्क है तो ये मेरी पहचान है। मैं दुनिया के किसी भी खत्ते में चला जाऊँ, मुझसे पूछेंगे कहाँ से हो, तो मैं कहूँगा पाकिस्तान। तो इस पाकिस्तान को
میں کتنا حسین بنا رہا ہوں, کتنا شاداب کر رہا ہوں, کتنا پرامن بنا رہا ہوں, کتنا اچھا بنا رہا ہوں, یہ سب سے اہم بات ہے. بالکل. اور کہیں میں جاؤں نا, کہیں لائک اچھے ہیومینٹی, اچھے طریقے سے بات کرنا, لوگوں سے اچھے بیہیو کرنا, لوگوں کی خدمت کرنا. آپ کہیں بھی ملک میں جا رہے ہوتے ہو تو جب کوئی یہ کہتا ہے نا یو ڈونٹ لک پاکستانی, آئی فیل بیڈ, آئی فیل ریئلی بیڈ. مجھے افسوس ہوتا ہے جب کوئی مجھے یہ کہتا ہے, تو اس لیے کہ میں چاہتی ہوں کہ میرا ہر شہری, ہر پاکستانی سر اٹھا کر چلے, اور جب اسے کوئی دیکھے تو کہے یو آر پاکستانی نا, ایسے بات کرے. سو یہ میسج اس لیے دے رہے ہیں, اس میں کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, لیکن اس میں یہ میسج ہے کہ اپنے بیہیویئر جب ہم اچھے کریں گے نا تو ہم اپنے ملک کو اپنے پورٹری کریں گے. کیا میسج دینا چاہیں گے؟ پیغام تو وہ دیتا ہے کہ جو اس بات کا احساس رکھے. ماشاءاللہ بہترین پیغامات دیے ہیں. میں تو سادہ سی بات کرتا ہوں, جو قرآن نے پیغام دیا وہ قرآن کا پیغام ہے. انسان کا کیا پیغام ہے؟ دیکھیے, قرآن کریم نے سارے تصورات زندگی یا تصورات حیات کو بہت واضح طور پر بیان کیا ہے. بات یہ ہے کہ ان ساری چیزوں پہ عمل کون کرے. میں تو اپنے آپ سے پوچھتا ہوں, آپ سے بھی نہیں پوچھتا, آپ سب عمل کرتے ہوں گے یقیناً. میں تو اپنے آپ سے پوچھتا ہوں کہ میں نصیحت کر رہا ہوں, میں کس کو نصیحت کروں؟ اس معاشرے کو جس معاشرے کے اندر قرآن کریم پڑھنے کا وقت نہیں ہے. مؤذن 5 وقت حی علی الصلاح حی علی الفلاح کے ذات رب کا پیغام دے رہا ہے کہ تمہارے لیے نجات ہے, ذرا آؤ تو صحیح, اور تمہارے دروازے بند ہوتے ہیں. سب کی بات نہیں کر رہا, استثناء ہے, لیکن احساس اس وقت جاگے گا جب ہم اپنے آپ کو صحیح معنوں میں ذمہ دار قرار دیں گے کہ جو آسانیاں مجھے رب کی طرف سے ملی ہیں, ان آسانیوں کے شکر کی صورت میں مجھے سجدہ کرنا ہے. اور اگر یہ سجدہ بار لگتا ہے, گھرا لگتا ہے, تو حضور نے فرمایا کہ منافق پر نماز گھراں گزرتی ہے. تو سوچ لیجئے کہ حضور کے قول کے مطابق اپنی اسسمنٹ اگر ہم کریں تو ہم کہاں کھڑے ہیں. جو ڈپلومیٹک سوسائٹی ہے وہ فنا کی طرف جاتی ہے, اس کو بقائے دائمی ملتی ہی نہیں ہے, خواہ وہ کتنے ہی دعوے کیوں نہ کرے, نہ اسے کبھی عزت و وقار مل سکتا ہے. کیوں آج وہ لوگ زندہ ہیں کہ جن کی قبریں بظاہر تو لگتا ہے کہ مردہ ہیں, لیکن وہ قبریں زندہ ہیں. معاشرہ مردہ ہے جس میں احساس نہیں ہے, نہ کتاب کا, نہ سنت کا, نہ اپنی عزت کا, نہ دوسروں کے احساس. کہ بچیاں مغرب کے بعد گزر رہی ہیں اور پوری طرح سے آنکھیں آپ کی اس کا تعاقب کر رہی ہیں, کیا یہ دین اسلام ہے؟ کیا اس بچی کا حق نہیں کہ وہ آسانی کے ساتھ گزر جائے؟ اور قرآن کہہ رہا ہے کہ یغضوا, اپنی آنکھوں کو نیچے کرو. لیکن ہم ایسی آنکھوں کو کر کے اس کا اس طریقے سے جائز کہ اپنی بہن اور بیٹی کا جائزہ آپ لیں گے کبھی اس طرح؟ آپ کی خیرت گوارہ کرے گی, وہ بھی بیٹی بہن اس معاشرے کی ہے. کیونکہ قرآن کریم نے جس اسلامی معاشرے کو تشکیل دیا ہے وہ معاشرہ عزت کی بنیاد پہ ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بنی آدم, ہم نے بنی آدم کو عزت اور تکریم کے ساتھ پیدا کیا ہے. کس نے اختیار دیا ہے کہ آپ میرا حق چھینیں, میں آپ کا حق چھینوں؟ کیونکہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اسلامی معاشرے کا حصہ ہے پاکستان, تو یہ پاکستان نہیں ہے, اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہے, اس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کہتے ہیں. تو اس میں لفظ اسلام کو ہم نعوذ باللہ من ذالک خارج کر کے, کیا جمہوریہ کے لفظ پر تو جمہوریت کے ملک بھی یا جمہوریت کے ممالک بھی یا جمہوریہ بھی کبھی آپ کو اس طریقے سے لے کر نہیں جاتی. خواہ آپ نظام زندگی میں کمیونزم, سوشلزم, گلڈ سوشلزم, لبرلزم, ٹریڈ یونینزم, ازمس کی بات کریں پوری دنیا کے اندر, کہیں آپ نے یہ دیکھا ہے کہ لوگوں کے حقوق سلب کر کے آپ فخر محسوس کریں, والدین کو کچرے کی طرف پھینک دیں؟ میں سب کی بات نہیں کر رہا, لیکن اب رجحان ہوا ہے, رجحان ہوا ہے. افطار آپ کرائیں اور ساتھ میں جب غریب رشتہ داروں کی کوئی مدد کریں تو اس کا احسان بھی جتلائیں. قرآن نے کیا احسان جتلانے کے لیے کہا ہے کبھی, اس میں کہا ہے کبھی؟ پھر یہ زبان, انداز, یہ ہمارا باڈی لینگویج کسی کی توہین کر کے فخر محسوس کرتا ہے, کیا یہ آپ کا حق ہے کہ آپ یہ کریں اس کے ساتھ؟ کوئی غریب اگر آپ کے دروازے پر دستک دیتا ہے تو قرآن کہتا ہے ولا تنہر, اس کو کبھی جھڑکنا نہیں, نہ دیں نہ دیں. لیکن ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے؟ ہم کبھی غور کریں تو ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر اتنی حق تلفیاں کرتے ہیں لیکن ہمیں شاید نظر نہیں آتا. میں اسی جانب جاؤں گا کہ پہلا حق یہ ہے کہ اپنے نفس کو پہچانیں, اپنے آپ کو پہچانیں, اور اپنے آپ کو پہچاننے کے بعد اپنی اصلاح کیجئے. معاشرہ خود بخود صحیح ہوگا. کیونکہ بقول ایک بینتھم بڑا مشہور مفکر ہے ویسٹرن ورلڈ کا, جس پہ امریکہ چل رہا ہے آج کل, اور بینتھم نے جو کنسیو کیا ہے وہ تھیوری ہے جس کو بڑے بڑے مفکرین شاید نہیں پہنچ سکے. وہ ابن خلدون کی تھیوری ہے جس کو اسلامی عصبیت کہتے ہیں. وہ کیا ہے
کہ خوشی سب کے لیے. تو غزالی نے کہا تھا کہ خوشی اس وقت حاصل ہوگی جب نفس دوسروں کا غلام بن جائے. بے شک, بہت اچھی بات, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ آپ کا, اور آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ہمارے مہمانوں کے ساتھ تحفے جائیں گے انداز گلپوش اور پرائم پوائنٹ کی جانب سے. پرائم پوائنٹ فیشن پر آپ کو ملیں گے خواتین, بچوں اور بڑوں کی بہترین ورائٹی, وہ بھی مناسب قیمت پر. اور اس کے ساتھ ہی ہر قطرہ ایک داستان گلپوش, یادوں کی محبت خوشبو کے ساتھ گلپوش. اور ہماری دوست کے لیے یہ لال قلعہ کی جانب سے یہ ملکہ عالیہ کا کارڈ ہے, جو ڈسکاؤنٹ کارڈ ہے, یہ آپ کے ساتھ جائے گا, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ہی آج کے لیے اتنا ہی. اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا. نازیہ ملک اور ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.